बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा, मुझे कहते हैं महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग ठीक होंगे। खूबसूरत दिन का आगाज़ हो चुका होगा। जनाब प्रोग्राम के आगाज़ में हमेशा कहते हैं कि दिन का आगाज़ जो है वो अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से करें, कलाम इलाही से करें, नमाज से करें और अल्लाह पाक का शुक्र अदा करने से करें कि उसने एक नई सुबह देखनी जो है वो आपको नसीब की है। तो आपके काम, आपकी सेहत में जो है वो बरकत अता फरमाए। जब आप अल्लाह के बाबरकत नाम से दिन का आगाज़ करते हैं तो यकीनन आपके दिन में, आपके काम में बरकत होती चली जाती है। तो हम सब एक खुशी, एक सुकून चाहते हैं तो वो सिर्फ़ और सिर्फ कलाम इलाही, ज़िक्र इलाही से ही हमें मिलेगा। अच्छी बात से प्रोग्राम का आगाज़ किया है तो आप भी अच्छी बात से ही दिन का आगाज़ किया करें। टॉपिक बहुत खूबसूरत है जिस पे आज हम डिस्कशन करेंगे। टॉपिक की जाने बढ़ने से पहले अपने आज के वार्डरोब के बारे में बताती हूँ। आज का जो मेरा ड्रेस है ये है अफशा मलिक का और इसकी बहुत ही खूबसूरत पार्टी वेयर कलेक्शन आई है। आपको पता है वेडिंग सीज़न शुरू हो चुका है तो ख़वातीन काफ़ी परेशान देखने को मिलती हैं कि भाई अच्छा कलर, अच्छा यूनिक किस्म का कोई डिज़ाइन, कोई ड्रेस होना चाहिए ताकि हम दूसरे से मुनफरिद लगे। तो उसके लिए आप यकीनन जाएँ अफशा मलिक के सोशल मीडिया पेज को सर्च करें और अच्छा सा ड्रेस आप सेलेक्ट करके बाय कर सकते हैं और अपने इवेंट का खूबसूरत बना सकते हैं। जनाब आज का हमारा जो पहला टॉपिक है आपकी हम सेहत पे बात करने वाले हैं। देखिए अक्सर हम एक जुमला बोलते हैं, जान है तो जहाँ है। अब देखिए अगर आपकी सेहत अच्छी होगी, आप हेल्दी होंगे, एक्टिव होंगे तो आप मामूल के काम तमाम तर जो हैं वो बड़े अच्छे तरीके से सर अंजाम दे सकते हैं। जैसे मैंने कहा ना कि आपने अल्लाह पाक के बबरकत नाम से दिन का आगाज़ करना है, इसी से आपकी रूह को सुकून मिलता है, आपका मिजाज अच्छा होता है, आपकी ज़हनी कैफियत जो है वो बहुत अच्छी होती है। तो यही चीज़ आपको हेल्दी करती है। यही जो एक्टिविटीज़ हैं ये आपको वो आपकी तमाम जो आपने काम करने हैं, जो पूरा दिन आपकी एक रूटीन होगी वहाँ पे आप एक्टिव हेल्दी रहेंगे। अच्छा आजकल जो हम माशरे में जो एक चीज़ देख रहे हैं, हर इंसान अपनी शख्सियत पे काम करना चाहता है और वो चाहता है कि वो एक दूसरे से मुनफरिद लगे, खूबसूरत जो है वो दिखाई दे। लेकिन होता क्या है कि रूटीन हमारी ना नाश्ते का टाइम पता है, ना लंच का टाइम फ़िक्स है, ना ही डिनर प्रॉपर हम कर पा रहे होते हैं और अगर कर भी लिया तो कोई ऐसी हेल्दी एक्टिविटीज़ नहीं कि हम उसे अच्छे से डाइजेस्ट कर सकें। और इसके साथ साथ जो एक और इशू हमारे, ठीक है अगर हमने टाइम सेट कर भी लिया कि ये टाइम नाश्ते का है, ये लंच का है और जनाब ये हमारा डिनर का है, लेकिन उसमें हम खा क्या रहे हैं ये बहुत मैटर करता है कि जो हम खाना खा रहे हैं क्या वो हाइजीनिक फूड है, हेल्दी खाना है, हेल्दी खुराक है। जिस तरह हम कुछ साल पीछे चले जाएं, कदीम ज़माने में हेल्दी डाइट हुआ करती थी, सही प्योर खाने, देसी खाने होते थे, लेकिन अब तो वो भी चीज़ें नहीं है। केमिकल से या स्टोर हुए चीज़ें हमें मिल जाती हैं और डिफरेंट केमिकल से चीज़ों को बनाया जा रहा है। फ्रूट्स देखें उनमें वो जायका नहीं है, सब्जियों को देखें बिल्कुल वो जायका नहीं मिलता। तो ये जो हम चीज़ें खा रहे हैं इसकी वजह से अब डायरेक्टली हमारी सेहत पे इसके असरात मुरतब हो रहे हैं, जिसमें बहुत सारे इश्यूज़ देखने को मिल जाते हैं। जिसमें आप बात कर लें शुगर के पेशेंट बहुत ज़्यादा, ब्लड प्रेशर की या दिल के अमराज में इजाफा देखने को मिल रहा है और एक बहुत बड़ा इशू मोटापा, जो कि पहले हम कहते थे कि हाँ आपको 30-40 साल के बाद जाके उसमें कोई बीमारी लाक हुई है तो मोटापा आ गया है या शुगर ब्लड प्रेशर का पेशेंट हुआ है। बट अब तो देखिए छोटा सा बच्चा है वो भी अपनी उम्र से ज़्यादा उसका वेट होगा, मोटापा उस पर आ जाता है। तो इसके पीछे बेसिस जो कॉजेज़, जो इश्यूज़ हैं, जो वजूहात हैं वो और क्या हो सकती है। चंद तो मैंने आपको बताई कि डाइट हो सकती है, प्रॉपर हमारा एक हेल्दी लाइफस्टाइल नहीं है इस वजह से। लेकिन मेडिकल इस हवाले से क्या कहती है कि ये मोटापा क्यों आ रहा है, कौन सी ऐसी वजूहात है जिसकी वजह से हमारी जो सेहत है वो मुतासर हो रही है, हम उस तरह से प्रॉपर हेल्दी एक्टिविटीज़ नहीं कर पा रहे, अपने आप को उस तरह से एक्टिव दिखा नहीं पा रहे कि हम अपने रूटीन के काम जो है वो अच्छे से सर अंजाम दे सके। तो जनाब इसी पे हम बात करेंगे कि कैसे हम ज़िंदगी को खुशगवार रखें, क्योंकि आप सेहतमंद होंगे तो ही ज़िंदगी आपकी अच्छी गुजर सकती है। तो इसी पे जो है वो आज हम बात करने वाले हैं कि कैसे सारी चीज़ों को कवर अप कर सकते हैं। जनाब हमारे मेहमान हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उनका तारुफ करवाते हैं ताकि हम इस मौजू पे जल्दी से डिस्कशन का आगाज़ करें। हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए हैं जनाब, आप लेप्रोस्कोपिक हैं और पीडियाट्रिक सर्जन हैं जनाब, प्रोफेसर अहमद रज़ा साहब। कैसे? ठीक है आप? बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब, आपने वक्त दिया। यकीनन मोटापा एक ऐसी बीमारी है जिस पे सब जानना चाहते हैं कि वजूहात क्या है, इश्यूज़ क्या है, हल क्या हो सकता है। सबसे पहले तो ये लेप्रोस्कोपी क्या है ये बताइए, फिर हम मोटापे पे और मज़ीद इन चीज़ों पे आते हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। लेप्रोस्कोपिक सर्जरी जो है जदीद तरीका इलाज है जो कि लेट 19th सेंचुरी में इवॉल्व हुआ था। अब इसमें हम छोटे छोटे रेंट्स यानी छोटे छोटे सुराख करके
तमाम ऑपरेशन करते हैं आजकल। इस से पहले कट लगा के या चीरा लगा के ऑपरेट किया जाता था। हाँ बिल्कुल। लेकिन अभी एब्डोमेन के, थॉरिक्स के और भी बॉडी के जो बाकी के हिस्से हैं, इन तमाम का ऑपरेशन मिनिमल इन्वेसिव सर्जरी इज़ द न्यू ट्रेंड, ठीक है, जिसको हम लैप्रोस्कोपिक सर्जरी कहते हैं। अगर हम पेट में अगर आप ऑपरेट करते हैं तो उसको हम लैप्रोस्कोपिक सर्जरी कहते हैं। अब इससे तमाम बीमारियों को, ऑलमोस्ट तमाम बीमारियों का इलाज किया जाता है, जिसमें आजकल जो कॉमनेस्ट हैं जैसे पित्ते की सर्जरी, जैसे अपेंडिक्स का ऑपरेशन, जैसे हर्निया का ऑपरेशन। एक ज़माने में कन्वेंशनल जो मेथड था यानी कट लगा के किया जाता था। अब ये तमाम ऑपरेशन लैप्रोस्कोपिकली किए जाते हैं, यानी 5 मिलीमीटर या 8 मिलीमीटर का सुराख करके उसके थ्रू हम ऑपरेट करते हैं। अब इसमें जो नया एडिशन, जैसे आप बात कर रही थी ओबेसिटी पे या मोटापे पे, जिस पे आप बात कर रही थी, मोटापे का भी एक स्टेज पे जो इलाज लैप्रोस्कोपिक सर्जरी है, जिसको हम बेरिएट्रिक सर्जरी कहते हैं। हम इलाज पे बात करें, पहले तो ये बताइए मोटापा क्या है, लोगों को क्लियर हो जाए कि वो एक्चुअली में वाकई मोटापे का शिकार है या बस एक अच्छी सेहत है, क्योंकि हम ज़रा सा वजन बढ़े तो हम कहते हैं हम तो मोटे होना शुरू हो गए। जी, आपकी गुफ्तगू में जो पहला जुमला था वो ये था कि आप कैसे अच्छे लगें। तो आप जितना भी महंगा ड्रेस पहन लेंगे, जब तक आप फिजिकली फिट नहीं होंगे तो आपको सूट नहीं करेगा। तो हम यहीं से स्टार्ट लेते हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हमारा मुआशरा इसको जस्ट कॉस्मेटिक चीज़ समझता है, या बल्क ऑफ द पीपल दे थिंक दैट इट्स जस्ट अ कॉस्मेटिक थिंग, लेकिन इट्स मच डीपर देन दैट। द प्रॉब्लम इज़ मच डीपर देन दैट, कि ये इशू जो है ये सिर्फ कॉस्मेटिक नहीं है। जब आप वेट गेन कर लेते हैं और एक हद से क्रॉस कर लेते हैं तो ये एक बीमारी के ज़ुमरे में आ जाता है, जो आपके जिस्म के तमाम सिस्टम्स को स्लोली एंड ग्रेजुअली ऑलमोस्ट मफलूज कर देता है। तो जो आपका सवाल का जो दूसरा हिस्सा था कि ये प्रॉब्लम इट्स राइजिंग लाइक एन एपिडेमिक, नॉट ओनली इन दिस पार्ट ऑफ वर्ल्ड बट इन वेस्टर्न वर्ल्ड। ठीक है। करंट स्टडीज़ अभी जो WHO की लेटेस्ट स्टडी में आपसे शेयर करता हूँ कि 2035 में अगर इसी रेट से लोग वेट गेन करते रहे तो मोर देन 50% ऑफ पॉपुलेशन विल बी ओबीस। आई रिपीट, it's more than 50% of population. They anticipate it that they will be obese. आज से 12 साल के बाद, ठीक है ना, अगर इसी रेट से मोटापे और अब साल गुजरते पता भी नहीं चलता, जी नहीं लगता। तो इसलिए इस पे हेल्थ केयर सेक्टर को स्ट्रांगली इन्वॉल्व करना और पॉलिसी मेकिंग करना, ताकि इस प्रॉब्लम को जो है ना टाइमली एड्रेस किया जाए। डॉक्टर साहब, अगर हम ये मोटापे की बात करें, नहीं समझ पा रहे कि मोटापा है या बस सेहत अच्छी हो रही है, बीमारियाँ कौन कौन सी आ सकती हैं इसकी वजह से आपकी बॉडी में? सबसे पहले तो इसको आप गेज कैसे करें, जो आपका सवाल का पहला हिस्सा कि मोटापा है या नहीं है। एक क्राइटेरिया जो डिटरमिन करता है, जो कि पूरी दुनिया में यूज़ भी होता है टू गेज योर ओबेसिटी, तो वो हम BMI से गेज करते हैं। BMI स्टैंड्स फॉर यू नो पैरामीटर, जो कि आपको बताता है कि आप मोटापे की किस कैटेगरी में फॉल इन करते हैं। ठीक है। जैसे WHO का अगर क्राइटेरिया इफ़ आई टेक इनटू अकाउंट, तो वो लोग जिनका BMI इज़ बिटवीन 18 and 25, they are people having normal weight. From 25 to 30 they are overweight, and people having 30 to 35 it's class 1 obesity. From 35 to 40 is class 2, and then above is class 3 obesity. ठीक है ना। तो इसको गेज करना इसलिए ज़रूरी है कि आगे जब हम ट्रीटमेंट पे बात करते हैं तो ट्रीटमेंट इज़ टेलर मेड विद द स्वेरिटी ऑफ ओबेसिटी, कि आप मोटापे की जिस कैटेगरी में फॉल करेंगे ट्रीटमेंट उसके मुताबिक ही होगी।
تو یہ موٹاپا کیوں آ کیوں رہا ہے؟ کیا ڈائٹ، لائف سٹائل، کیا وجہ ہے؟ جی ملٹیپل فیکٹرز ہیں اس میں جی. جو سب سے کامن فیکٹر ہے جو کہ اس پارٹ آف دا ورلڈ میں بھی اب اپلائی ہونا شروع ہوا ہے کہ ہمارا چینج ان ڈائٹری ہیبٹس، یعنی جو ایک زمانے میں ہم خوراک استعمال کرتے تھے، اب وہ ڈفرینٹ کلچرل اینڈ سوشل اور باقی ساری چیزیں جو پروفیسر صاحب اس پہ ان ڈیٹیل بات کرتے ہیں کہ کیا اس کے پیچھے بنیادی وجوہات، کیا بریک لینی ہے؟ بریک کے بعد ان ڈیٹیل جانتے ہیں کہ یہ موٹاپا آ کیوں رہا ہے، کیا ہمارا لائف سٹائل، ڈائٹ پیٹرن ڈسٹرب ہو رہا ہے یا کچھ اور وجوہات ہے، اس پہ بات کریں گے، لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا پہلا ٹاپک جس پہ ہم بات کر رہے ہیں موٹاپے، ڈسکشن کی جا رہی ہے کہ ایکچولی میں کیوں دیکھنے میں آ رہا ہے کہ ہمارے معاشرے میں ہر دوسرا بندہ موٹاپے کا شکار ہو رہا ہے، لیکن اس کو کیا بیسک وجوہات کا نہیں پتہ، یا پھر اس کا علاج جو ہے وہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے، کہ اس کی کوئی میڈیکیشن ہے، کوئی پرہیز ہے، یا پھر کوئی سرجری وغیرہ کے تھرو اس کا علاج ہوتا ہے. تو اسی پہ ہم بات کریں. پروفیسر احمد رضا صاحب ہمارے ساتھ ہیں. پروفیسر صاحب، بریک پہ جانے سے پہلے بات ہوئی تھی کہ یہ موٹاپا آتا کیوں ہے، لائف سٹائل یا ڈائٹ، وہی آپ ہمیں بتا رہے تھے. جی ہاں جی. چینج ان ڈائٹری ہیبٹس، جیسے فاسٹ فوڈ، فرائیڈ ڈائٹ، پروسیس ڈائٹ، یہ اب ہماری خوراک کا لازمی حصہ بن گئے ہیں. بالکل ایسے. تو اس لیے یہ ٹرینڈ جو ہے پہلے ویسٹرن ورلڈ میں آیا، اب اس دنیا میں بھی یہی ٹرینڈز آ رہے ہیں. تو یہ سب سے بڑی وجہ موٹاپے کی رائز ان انسیڈنس ان اوبیسٹی از چینج ان ڈائٹری ہیبٹس. اس کے علاوہ سیڈنٹری لائف سٹائل، جیسے ایک زمانے میں لوگ واک کر کے اپنے آفس میں جایا کرتے تھے. آپ نے دیکھا ہوگا سڑکوں پہ گاڑیوں کی تعداد بڑھ گئی ہے. اب ہم گاڑی پہ اپنے آفس جاتے ہیں، اور آفس میں جب جاتے ہیں گھر کے پیچھے مارکیٹ بھی جانا تو ہم کہتے ہیں گاڑی استعمال کرتے ہیں. لیکن ایک زمانے میں لوگ پیدل، سائیکل استعمال کرتے تھے. لیکن اب وہ کیونکہ گاڑی آ گئی ہے تو آپ کی جو ہے وہ پیٹرن لائف کا چینج ہو گیا، سست ہو گیا. بالکل ٹرو دیٹ. ہاں جی. اور دوسرا، جب آپ آفس میں جاتے ہیں تو آپ نے بھی نوٹ کیا ہوگا کہ بہت سارا ٹائم، بہت سارے لوگ صرف ٹیبل پہ بیٹھ کے اسپینڈ دیئر ٹائم، لیپ ٹاپ جگہ کرسی پہ بیٹھے لیپ ٹاپ کا جی بالکل بالکل. اور اس کے علاوہ گھر پہ آپ آتے ہیں تو آپ کی جو لگژری ہوتی ہے ٹیلی ویژن کے ریموٹ سے چینل سوئچ کرنا، اور جو ہے اگین انٹرنیٹ پہ بیٹھنا، سوشل میڈیا کو دیکھنا، اور یہ ساری چیزیں، تو یہ ہماری زندگی کا حصہ بن گئی، جس نے ہماری ایک تو مطلب فزیکل ایکٹیویٹی کو بالکل ختم کر دیا. اور یہ ٹرینڈز اب بچوں میں بھی آنا شروع ہو گئے ہیں. بچوں کو بھی دیکھیں بھی کس طرح سے موٹاپے کا شکار جی بالکل. اور بچوں میں جو ہے موٹاپے کا انسیڈنس الارمنگ حد تک بڑھتا جا رہا ہے. اور اس کی بھی یہی دو وجہ، میجر وجہ ہیں. کیونکہ مجھے یاد پڑتا ہے جب میں اپنا بچپن سوچوں، جب میں چھوٹا تھا تو میں فٹ بال کھیلنے کے لیے گراؤنڈ میں جاتا تھا. تو میرا بیٹا فٹ بال اپنی ٹیبلٹ پہ یا کمپیوٹر پہ بیٹھ کے کھیلتا ہے. سو دس ڈفرینس ہیز چینج the whole pattern of your life, اور جس کا امپیکٹ آپ کی ہیلتھ پہ آتا ہے. اس کے علاوہ جو ہے کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جن کی وجہ سے موٹاپا ہو جاتا ہے. پھر کچھ جینیٹیکلی بھی ہے، اور جیسے کچھ تھائرائڈ کا، یعنی جو ایک بہت بڑا رول ہے آپ کے ویٹ گین یا ویٹ لاس میں. اسی طرح اور باڈی کے ڈفرینٹ گلینڈس ہیں جن کا شوگر کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. شوگر یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ شوگر ایک موٹاپے کی وجہ بھی ہے. ٹھیک ہے، رائٹ. اور جو ہے شوگر کی وجہ سے موٹاپا بھی ہوتا ہے. سو اٹس بوتھ ویز، دونوں ایک دوسرے کو بڑھاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ڈائبٹیز کی، آئی واز ان یو ایس اٹینڈنگ اے کانفرنس آن اوبیسٹی، تو وہاں پہ تو اب وہ اس کو لیبل کرتے ہیں کہ ڈائبٹیز کا کیور از گوئنگ ٹو بی بیریاٹرک سرجری ون ڈے. تو یہ دوائیاں جو ہے نا وہ ہسٹری بن جائیں گی، اور سرجری جو ہے نا وہ ڈائبٹیز کا کیور ہوئے گی، جس میں بہت سارا ریسرچ اور بہت سارا کام ہو رہا ہے. تو شوگر جو ہے موٹاپے کی وجہ سے بھی ہوتی ہے، اور موٹاپے کی وجہ سے شوگر بھی ہوتی ہے. بوتھ ویز. اٹس اے ویشیس سائیکل which you know once you're in, then it becomes very difficult for them. بچوں میں جو موٹاپا دیکھنے کو مل رہا ہے، اگر بر وقت ہم نے نہ کنٹرول کیا تو کیا ایشوز آ سکتے ہیں ان میں؟ اس میں دیکھیں، موٹاپا جو ہے آپ کے
जिस्म के तमाम मेजर सिस्टम पे इसका इम्पैक्ट आता है। अब जिस्म के 4-5 जो मेजर सिस्टम्स हैं, जैसे कार्डियोवास्कुलर सिस्टम, यानी दिल और खून की शरियानों का सिस्टम, अगर हम इसको देखें तो एडल्ट्स में हार्ट डिजीज़, इस्कीमिक हार्ट डिजीज़ और ब्लड प्रेशर इसका ज़्यादा होना, ठीक है। और इसके अलावा जो है रेस्पिरेटरी सिस्टम यानी सांस लेने की, तो जब आप सांस लेते हैं, अगर सांस लेने के लिए आप अपने पेट के पट्ठों को और छाती के पट्ठों को इस्तेमाल करते हैं, तो अगर आपका वेट ज़्यादा है तो वर्क ऑफ ब्रीदिंग बढ़ जाता है, जो कि आपके सारे मेटाबॉलिज्म को फिर चेंज कर देता है। इसी तरह जो बच्चों में अगर आए तो फैटी लिवर और नैश, ठीक है ना, तो ये चीज़ें, और आजकल एक ज़माने में कहा जाता था कि पित्ते की पथरियाँ जो हैं वो अब ओल्ड एज में या 50s में या 40s में जाके होती हैं। मैंने बहुत सारे पेशेंट टीन एज में ऑपरेट किए हैं। तो ये जो ट्रेंड्स चेंज हो रहे हैं उसकी बहुत बड़ी वजह ये मोटापा भी है, ठीक है। इसी तरह उसका इम्पैक्ट बच्चों की बाकी की ग्रोथ पे और एक साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट ज़ाहिर है, ये एक बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट आता है जो कि मोटापे की वजह से आता है। तो एवरी सिंगल सिस्टम ऑफ योर बॉडी इज़ इन्वॉल्व व्हेन यू टॉक अबाउट ओबेसिटी। मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम को लें, जैसे ख़वातीन में या मर्दों में अगर वेट ज़्यादा हो जाता है तो उनके जॉइंट्स का प्रॉब्लम, शियाटिका, और एग्जैक्टली अगर ख़वातीन में आप बात करें तो सब फर्टिलिटी, ये प्रॉब्लम्स भी जो हैं मोटापे के साथ ही रिलेटेड है। तो जिस्म का, इन शॉर्ट, जिस्म का कोई हिस्सा ऐसा नहीं है जिसको मोटापा हिट नहीं करता। आई रिपीट फॉर योर ऑडियंस कि इट्स नॉट जस्ट अ कॉस्मेटिक थिंग, प्लीज़ टेक इट सीरियसली, इट्स अ प्रॉब्लम एंड मच बिगर अ प्रॉब्लम देन यू थिंक। ठीक, अच्छा डॉक्टर साहब, इस मोटापे को कम करने के लिए हम डॉक्टर के पास नहीं जाते प्रॉपर? मुझे नहीं लगता कि हर इंसान जाकर डॉक्टर से रुजू करता होगा कि मैं मोटापे का शिकार हो रहा हूँ, तो इसका प्रॉपर इलाज क्या हो सकता है? हम खुद से ही वो नीम हकीम के टोटके अप्लाई करना शुरू कर देते हैं, या डाइट प्लान हम अपना ही एक बना लेते हैं, डाइटिंग करना शुरू कर देते हैं, तो क्या ये मुफीद है हमारे? जी बिल्कुल, इस पे डिबेट ओपन होनी चाहिए कि सबसे पहले तो जो मैं मैसेज दे रहा हूँ कि ये एक बीमारी की तरह इसको समझा जाना चाहिए, ठीक है। तो बीमारी को सबसे पहले उसको डायग्नोज किया जाता है, और डायग्नोज के बाद प्रॉपर्ली ट्रीट किया जाता है। यानी हम घर में ना डॉक्टर बने, घर में, हाँ जी, आप इसको घर में बैठ के खुद से करेंगे तो छोटी मोटी टिप्स तो इनिशियल स्टेज पे काम करती हैं, लेकिन जब आप एक ख़ास हद से आगे गुजर जाते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बड़ा अहम पॉइंट है, क्योंकि हमारी बहनें जो सुन रही हैं वो घर में ये टोटके अप्लाई करती रहती हैं, डाइट कर ली, जो छोटी मोटी एक्सरसाइज कर ली, या फिर कोई ना कोई इस तरह के टोटके अप्लाई कर लिए वज़न कम करने के लिए। इस पर मज़ीद बात करते हैं, इन डिटेल ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद ये बताइएगा कि ये जो टोटके हम करते हैं या ये डाइटिंग प्लान अपना ही खुद एक बना लेते हैं, डाइट करना शुरू कर देते हैं, ये किस कदर मुफीद या नुकसानदेह हो सकता है, इस पर बात की जाएगी, लेकिन एक ब्रेक के बाद साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज हम बात करें, जो हमारा पहला टॉपिक है, मोटापे के हवाले से डिस्कशन की जा रही है कि ये मोटापा एक्चुअली में है क्या, इसकी क्या वजूहात हैं कि हर दूसरा शख्स जो है वो मोटापे का शिकार होता जा रहा है, और किस तरह ये हमारी सेहत को मुतासिर कर सकता है, और स्पेशली इसका जो इलाज है वो क्या हो सकता है, सर्जरी से इसका इलाज मुमकिन है या फिर कोई और भी ऐसे जदीद कोई तरीके दरियाफ्त हुए हैं कि मोटापे से निजात हमें मिल सकते हैं। उसी पे बात करें। अहमद रज़ा साहब हमारे साथ है। प्रोफेसर साहब, ब्रेक में जाने से पहले हमने बात की थी कि घरों में हम जो ये टोटके ख़वातीन करती हैं कि अगर मोटापा आ गया है तो कोई ना कोई ऐसी रेमेडीज़ देख ली यूट्यूब से और वो अपने पे अप्लाई करना शुरू कर दी, या फिर डाइटिंग करना शुरू कर देते हैं, तो क्या इससे मोटापा कम होता है? ये हमारे लिए मुफीद है या मज़ीद हमारी सेहत में बिगाड़ आ सकता है? अच्छा, ये चीज़ समझनी बड़ी ज़रूरी है कि डाइट एंड न्यूट्रिशन ये कंप्लीट साइंस है। अगर मेरे पास भी एक पेशेंट आता है तो मेरी टीम में एक न्यूट्रिशनिस्ट है जिसकी ये जॉब है कि वो मरीज़ को पूरा एक्सप्लेन करे कि व्हाट डाइट इज़ गुड फॉर हिम और हर, राइट। तो यानी मैं उसको कोई डाइट प्लान नहीं देता, ये एक कंप्लीट साइंस है, और सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट जो है वो डाइटिशियन या न्यूट्रिशनिस्ट है, बिल्कुल ऐसे वही उनको जो है ना वो इसमें गाइड कर रहे होते हैं। तो मैं आपके व्यूअर्स के लिए सजेस्ट करूंगा कि अगर आपने डाइट प्लान लेना भी है तो उसके लिए प्रॉपर एक न्यूट्रिशनिस्ट, जैसे कि
किसी भी अच्छे इदारे में, जैसे मैं अकबर न्याजी टीचिंग हॉस्पिटल में बात करूँ तो वी गॉट टीम ऑफ consultants and specialists working as bariatric surgery. Apart from that, हमारी टीम में cosmetic surgeon भी है जो कि bariatrics के बाद body contouring अगर ज़रूरत पड़ती है तो वो किया जाता है. और इसके अलावा न्यूट्रिशनिस्ट और डाइटिशियन टीम का बड़ा स्ट्रॉन्ग हिस्सा होता है. ऑपरेशन से पहले, ऑपरेशन के बाद में भी इनका रोल है, और ओबेसिटी की अर्ली स्टेज पे जैसे ओवरवेट और क्लास 1 ओबेसिटी में इसमें इनका बहुत स्ट्रॉन्ग रोल है. तो मैं यही रिकमेंड करूँगा कि खुद से ना टोट के अप्लाई करें. खुद से मत करें, ये एक कंप्लीट साइंस है और एक सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट. अच्छा डॉक्टर साहब, यहाँ पे जो कि ये चीज़ें कॉमन है तो इसलिए मैं डिस्कस करना चाह रही हूँ ताकि ख़वातीन क्लियर हो जाएं कि उनके लिए कुछ ऐसा करे तो वो फ़ायदे में जा रही है या मज़ीद नुकसान हो रहा है. सुबह कहते हैं कि नीम गर्म पानी में आप लेमन डाल के पी लें, भाई आपका वेट कम होना शुरू हो जाएगा. इस पे तो मैं कोई कमेंट नहीं करता. वेट अगर ये जो मैं इसका बुनियादी चीज़, नुकसान क्या हो सकता है? जो मैं बुनियादी चीज़ बताना चाहूँगा आपके व्यूवर्स को, वो ये है कि इट्स अ मिसमैच बिटवीन कैलोरिक इनटेक एंड द कैलोरीज यू बर्न. जैसे एक 70 kg एडल्ट को 2500 कैलोरी, एवरेजली मेल को 2500 कैलोरीज की ज़रूरत होती है. तो अगर आप दिन में 4000 कैलोरीज ले लेते हैं, भले आप सुबह खाली पेट पानी का ग्लास लीमू डाल के या शहद डाल के, ये व्हाटएवर यू से, क्योंकि हम कहते हैं ना, वो मेरी मोहल्ले वाली ने कहा था भाई मुझे तो बड़ा फर्क पड़ा है, तुम भी पियो पतली हो जाओगे. लेकिन अगर आप 4000 या 5000 कैलोरीज लेते हैं तो वो जो एक्स्ट्रा कैलोरीज हैं वो आपकी बॉडी में फैट के तौर पे डिपॉजिट होती हैं. तो ये इतना सिंपल नहीं है कि लीमू का ग्लास लीमू गर्म पानी में डाल के पीना शुरू कर दिया, वेट कम हो जाए. इतना सिंपल नहीं है. हाँ, तो इसलिए कोशिश करें कि इन चीज़ों से दूर ही रहें, डॉक्टर से रुजू करें और जानें कि आपकी बॉडी में क्या किस वजह से ये ओबेसिटी आ रही है, मोटापे का शिकार हो रहे हैं. सर्जरी का आपने बताया कि एक जदीद तरीका दरियाफ्त हुआ है जो कि बगैर कट लगाए जो है आप सर्जरी कर रहे हैं. तो इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट बाद में, सर्जरी के बाद कोई साइड इफ़ेक्ट या इसके कोई एहतियाती तदाबीर? जी, सर्जरी सबसे पहले तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि हर पेशेंट जो ओबीस है या ओवरवेट है उसकी ट्रीटमेंट सर्जरी नहीं है. अच्छा, राइट. ठीक है. सो इट्स वेरी इम्पोर्टेंट फॉर यू व्यूअर टू अंडरस्टैंड कि क्लियर हो जाए ताकि सब ये ना डर जाए कि भाई हमारी भी सर्जरी होगी तो हम हर बंदा जिसका वजन ज़्यादा है उसका इलाज सर्जरी नहीं है. ठीक है. लेकिन हाँ, एक स्टेज पे इलाज सिर्फ सर्जरी ही है, ये भी समझना बड़ा ज़रूरी है. तो ये क्लियर कर दें कि किस थोड़ा स्टेज पे सर्जरी ज़रूरी है, किस पे नहीं है. जब आप किसी भी कंसल्टेंट के पास, बेरियाट्रिक सर्जन के पास जाते हैं तो जो सबसे पहला काम आपकी इवैल्यूएशन और हिस्ट्री टेकिंग के बाद वो करते हैं, वो आपका BMI कैलकुलेट करते हैं. ठीक है. BMI कैलकुलेट करने के बाद वो आपको वो डिटरमिन करते हैं कि आप ओबेसिटी की किस क्लास में फॉल इन करते हैं. जैसे ओवरवेट या क्लास 1 ओबेसिटी में सर्जरी का रोल नहीं है. अच्छा, क्लास 1 में सर्जरी नहीं. ओवरवेट लोगों में, ओवरवेट में ठीक है. हाँ, और क्लास 1 में सही. क्लास 2 और क्लास 3 या सुपर ओबीस पेशेंट, यहाँ पे सर्जरी का रोल है. लेकिन आपको ये सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट ही बता सकता है कि आप कौन सी क्लास में फॉल करते हैं और किस स्टेज पे जाके आपके लिए सर्जरी इंडिकेटेड है. तो पहले इलाज, यानी जैसे ओवरवेट लोग हमारे पास आते हैं तो उनका पहले इलाज डाइट मॉडिफिकेशन, ठीक है, फिजिकल ट्रेनिंग, ठीक है, और चेंज इन डे टू डे उनकी हैबिट्स जो है उनको तब्दील करना, और जो है कुछ मेडिसिन्स भी हैं जो कि ओबेसिटी को के लिए दी जाती है. अच्छा, उम्र का कोई इसमें है तयन के या फिर वही आपने BMI करवा के उसके मुताबिक ही फिर सर्जरी? एज का किसी भी एज में अगर एक मरीज का BMI ज़्यादा है तो उसको आप ओबीस ही लेबल करेंगे. एक ख़ास हद से ज़्यादा है तो वो एक क्राइटेरिया है जो WHO का है वेस्टर्न वर्ल्ड के लिए,
और एक क्राइटेरिया है जो एशियन लोगों के लिए है, स्लाइटली डिफरेंट क्राइटेरिया है, लेकिन वो कट ऑफ लाइंस हैं। जैसे मैंने आपको WHO का क्राइटेरिया पहले बताया, इसी तरह एशियंस के लिए एक स्लाइटली डिफरेंट क्राइटेरिया। सर्जरी के बाद आप पेशेंट को किन ग़िज़ाओं से दूर रहने की तलकीन करते हैं? सर्जरी जो है सबसे पहले तो इसको बैरिएट्रिक सर्जरी कहते हैं। ठीक है, मैं थोड़ा सा आपके व्यूअर्स के लिए एक्सप्लेन क्योंकि कर टाइम देता शॉर्ट है हूँ। तो इसमें ये है कि छोटे छोटे रेंट्स के थ्रू हम ऑपरेट करते हैं। ठीक है। और बुनियादी तौर पे ये 2 टाइप्स की सर्जरी हैं। एक को हम रिस्ट्रिक्टिव प्रोसीजर कहते हैं, जिसमें हम सिर्फ मैदे के साइज़ को काट के छोटा कर देते ठीक हैं। है। उसका दूसरा नाम स्लीव गैस्ट्रेक्टमी भी है, जो कि अकबर न्याजी टीचिंग हॉस्पिटल में हम बेहतरीन तरीके से कर रहे हैं। इसके अलावा गैस्ट्रिक बाईपास सर्जरी है, जिसको माल एब्जॉर्प्टिव प्रोसीजर कहते हैं। और इसमें क्या है कि आप आंत के एक ख़ास हिस्से को बाईपास कर देते हैं, तो खुराक उस शुरू के हिस्से की बजाय उस हिस्से में जाती है। जी। तो सर्जरी के बाद आप नंबर एक तो बहुत ज़्यादा खा नहीं सकते। नंबर 2, इस सर्जरी का जो दूसरा फ़ायदा है कि आपको भूख भी नहीं लगती। आपका हंगर हार्मोन जो है, मैदा जब हम निकालते हैं तो वो साथ ही जो है उस तरह से फिर नहीं होगा। हाँ जी। और सर्जरी के बाद ज़ाहिर है डाइट मॉडिफिकेशन अकॉर्डिंग टू न्यूट्रिशनिस्ट और डाइटिशियन जैसे आपको गाइड करे, उसको आपको स्ट्रिक्टली कंप्लायंस उसकी करनी पड़ती है। ठीक हो गया। पैगाम क्या देंगे आप हमारे नाज़रीन को? इम्पॉर्टेंट मैसेज ये है कि ये सर्जरी जो है जिन लोगों में इंडिकेटेड होती है, वो उनकी पूरी लाइफ को चेंज कर देती है। जैसे अगर फॉर एग्जांपल कोई ब्लड प्रेशर का मरीज़ है, अगर वो 3 गोलियां ले रहा है तो वो 1 गोली पे आ जाएगा। अगर वो 1 गोली ले रहा है तो हो सकता है उसकी गोली ख़त्म हो जाए। डायबिटीज़ का अगर कोई पेशेंट है, अगर वो 2 गोलियां ले रहा है तो वो 1 पे या आधी पे आ जाएगा। अगर 1 ले रहा है तो उसकी डायबिटीज़ एड्रेस हो जाएगी। इसके आपके जिस्म पे के हर जो है सिस्टम जो है आपकी बॉडी का, उसके ऊपर इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट आएगा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें वक्त दिया। यकीनन नाज़रीन, जब हम सेहत की बात करते हैं, प्रोग्राम के आगाज़ में भी कहा जाए तो जहाँ है, जब आप अपनी सेहत का ख्याल रखेंगे, आप एक्टिव होंगे, हेल्दी होंगे, तो तभी आप ज़िंदगी के तमाम तर काम बखूबी तरीके से सरअंजाम दे सकते हैं। तो अपना लाइफस्टाइल जो है उसको चेंज करें, हेल्दी बनाएं, ताकि ये तमाम तर बीमारियों से आप अपने आप को दूर रख सके। अब फैसला आपने करना है। अगर आपको अपनी सेहत अजीज़ है, आप अपनी सेहत का ख्याल रखें। ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, खूबसूरती के साथ इसको एंजॉय करें। एक बहुत ही नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है नहायत ही इंटरेस्टिंग होगा, वो क्या है डिस्कस करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा दूसरा सेगमेंट, दूसरा टॉपिक जिस पे हम डिस्कशन करने जा रहे हैं। जनाब, जब हम बात करते हैं अपनी सेहत की, तो एक लफ्ज़ ज़रूर, एक मुहावरा हम ज़रूर कहते हैं कि जान है तो जहाँ है। और जब अपनी सेहत के साथ साथ हम अपनी डाइट, अपने ग़िज़ा को देखते हैं और साथ ही एक्सरसाइज, तो हर चीज़ हमने डिसबैलेंस कर ली हुई है। उसमें कोई हमने बैलेंस क्रिएट नहीं किया। और अच्छी सेहत, अच्छी ग़िज़ा के साथ साथ हमें एक्सरसाइज की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। लेकिन हमने अपनी रूटीन को इस कदर डिस्टर्ब कर दिया है कि ना ही हमारे खाने पीने की रूटीन अच्छी है, और जो उसमें हम खाते पीते हैं ना ही वो हेल्दी डाइट होती है। और इसके साथ साथ जब हम देखते हैं एक्सरसाइज, वो तो बिल्कुल ही हमें कम होती दिखाई देती है, या फिर हम बहुत ज़्यादा कर देते हैं। कहते हैं बैलेंस क्रिएट रखने चाहिए। जो भी चीज़ करें आप उसमें बैलेंस रखें, ना कम करें ना ज़्यादा करें, बैलेंस होनी चाहिए चीज़ें। लेकिन ये बैलेंस हम नहीं रख पाते, जो कि हमारी सेहत के लिए डायरेक्टली हमें नुकसान देती है। तो इसी पे आज हम बात करेंगे कि अच्छी सेहत के लिए मुतवाज़न डाइट को किस तरह से हम फोकस करें, और इसके साथ साथ ग़िज़ा के साथ साथ एक्सरसाइज का होना कितना इम्पॉर्टेंट है। और जब आप स्पेशली अगर हम देखेंगे शुगर, ब्लड प्रेशर जैसे पेशेंट, या दिल के अमराज जो बढ़ते हुए दिखाई दे रहे, इसमें हमें कैसे अपनी डाइट पे फोकस करना चाहिए, हेल्दी डाइट प्लान क्या हो सकता है, और कौन सी एक्सरसाइज रूटीन में हमें करनी है, ताकि किसी किस्म, किसी भी लिहाज से हमारी सेहत मुतासर ना हो। हम बच्चों को देखते हैं, जो कि पहला सेगमेंट आपने हमारा सुना भी, मोटापे पे हमने बात की, तो मोटापे की वजूहात आपने जानी सुनी कि इस वक्त अलार्मिंग सिचुएशन है कि कितनी तेज़ी से ओबेसिटी की तरफ हम लोग जा रहे हैं। और बच्चों को आप देखें, उनकी इतनी उम्र नहीं होती जितना उनका वेट होता है। डाइट पे ही हमारे डॉक्टर ने हमें जो है वो इस पे गाइड किया कि हमारी जो एक
वो हेल्दी डाइट नहीं रही, फास्ट फूड की तरफ हम लोग बहुत ज़्यादा चलेंगे, एक्सरसाइज नहीं है, या सारा दिन ऑफिस में बैठ के काम करना, घर में है तो खाना खा के हमने बैठे रहना है या फिर सो जाना है। तो ये जो हमारी डिस्टर्बेंस हमारी रूटीन में है, ये डिस्टर्ब जो हमने खुद अपने आप को कर लिया, अपनी हेल्थ को कर लिया है, कैसे इसको हम वापस रूटीन पे लाएं, बैलेंस करें, चीज़ों का टाइम मुख्तस करें, ताकि अपनी जो हमारी सेहत है, देखें हम हमेशा प्रोग्राम में कहते हैं कि आपकी सेहत अच्छी होगी, आप एक्टिव होंगे, हेल्दी होंगे, तो ही हर इंसान का सपना है ना। मैं अपनी बात करूँ तो मैं भी ये चाहूँगी कि बिल्कुल भाई मैं एक्टिव हो के काम करूँ, मैं खुश रहूँ, कोई चिड़चिड़ापन ना हो, किसी किस्म की मुझे बीमारी लाहक ना हो। तो यकीन इसी तरह आप लोग भी चाहते होंगे कि आपकी सेहत भी अच्छी हो, आप खुश इखलाक नज़र आएँ, आपके फेस पे जो है वो ताज़गी दिखाई दे। तो वो तभी मुमकिन होगा जब आपकी डाइट अच्छी होगी, आप मुकम्मल रेस्ट करेंगे, अपनी सेहत पे तवज्जो देंगे, और इसके साथ साथ एक्सरसाइज। जब आप एक्सरसाइज करते हैं तो आपके हमेशा हमारे ट्रेनर हमें कहते हैं ना कि एक हैप्पी हार्मोन क्रिएट होता है, तो उससे आपको और ज़्यादा प्लेयर मिलता है, खुशी आपको होती है, जिससे आपके फेस पे ताजगी आती है। तो जनाब इसी पे हम बात करेंगे कि कैसे अपनी डाइट को, अपनी एक्सरसाइज को हम मेंटेन करें ताकि हमारी सेहत मुतासर ना हो। इस पे गाइड करने के लिए जनाब हमारे साथ हमारी गेस्ट हमें ज्वाइन कर चुकी हैं, हमारे बेस्ड प्रोग्राम्स में आती हैं, दीगर टीवी चैनल पे भी आप उन्हें देखते हैं। उनकी एक बात मुझे बड़ी अच्छी लगती है, वो हमेशा आके कहती हैं कि महविश हम तो बता के थक गए हैं, डाइट प्लान दे देकर, एक्सरसाइज का बता के कि आपकी सेहत के लिए ये चीज़ें कितनी ज़रूरी हैं, लेकिन कोई अमल ही नहीं करता। जब पानी सर से गुजर जाता है तो फिर आ जाते हैं हमारे पास। वैसे ये बात उनकी वजह है, हम ऐसे ही करते हैं, पहले खुद टोट के करते हैं, उसके बाद हम चले जाते हैं एक्सपर्ट्स के पास। तो हमारे साथ जी फिटनेस एक्सपर्ट हैं तहमीना कौसर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप तहमीना? अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया तहमीना, आपने वक्त दिया, और आपका मैंने वो जो गिला शिकवा हमेशा नाज़रीन से होता है वो भी मैंने बोल दिया कि नाज़रीन बिल्कुल इस पे तवज्जो नहीं देते हैं, फोकस नहीं करते। तहमीना सबसे पहले तो हमें बताइए कि हम चूँकि एक्सरसाइज की बात करें, साथ ही हम डाइट भी ऐड करेंगे, दोनों चीज़ें हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। इन शॉर्ट अगर मैं पूछूं तो एक्सरसाइज किसी भी तरह की हो, वो बच्चे हों, जवान हों, मर्द बूढ़े हों, उनके लिए एक्सरसाइज का होना ज़िंदगी में एक रूटीन, एक लाइफस्टाइल, ये कितना ज़रूरी है? देखिए 100% ज़रूरी है, 100%, क्योंकि इसमें कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास। काफ़ी सारे लोग ये कहते हैं कि किसी ज़माने में लोग ये सोचते थे कि ख़वातीन एक्सरसाइज नहीं करती या लड़कियां जिम नहीं जाती। ये मेरे साथ खुद भी हो चुका है। व्हेन आई स्टार्टेड माय फिटनेस जर्नी तो मेरा भाई का तो लड़कियां कहाँ जिम जाती हैं, क्योंकि नहीं था इस तरह का, पहले इस तरह का कॉन्सेप्ट नहीं था। अब माशाल्लाह हर जगह पे वो मेरे ख्याल से एक नॉर्मल से नॉर्मल एरिया भी होगा और बड़े से बड़ा भी कोई बिल्कुल VIP किस्म का जिम होगा, लेकिन आपको हर जगह पे, और सबसे अच्छी चीज़ ये है कि आपको लेडीज़ ओनली जिम भी मिलते हैं। बिल्कुल ऐसे, ठीक है। उसमें कई दफ़ा ये होता है कि भाई कुछ ख़वातीन हैं वो वर्किंग होंगी या नहीं होंगी, ठीक है, तो वो घरों के अंदर भी मतलब इस तरह का सिनेरियो क्रिएट कर देती है कि आप मिलजुल के एक्सरसाइज करते हैं, तो देयर इज़ नो ऑप्शन कि आप एक्सरसाइज नहीं करें। दूसरी बात है कि हाँ, अगर आपको लगता है कि मेरा लाइफस्टाइल बहुत एक्टिव है, मेरा काम ऐसा है, ठीक है, ये नहीं कि मैं घर में बर्तन मांज रही हूँ या मैं घर में झाड़ू लगा रही हूँ एंड दैट्स इनफ। देखें, दैट्स एक्टिविटी, आप कैलोरीज बर्न करते हैं। दो चीज़ें उसमें इंपॉर्टेंट होती हैं, एक ही होता है कि आप कितनी कैलोरीज दिन में कंज्यूम कर रहे हैं, और दूसरी चीज़ ये कि कितनी बर्न कर रहे हैं, ठीक है। अब अगर आपको, बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं है, ठीक है, कि हमने कितनी कैलोरीज लेनी है। जैसे हम BMI की बात करते हैं कि मेरा बॉडी मैक्स इंडेक्स इतना होना चाहिए, यानी अकॉर्डिंग टू माय हाइट एंड माय एज मेरा वेट कितना होना चाहिए। अच्छा, ये जब पता चल जाता है कि मीन्स टू से कि अगर आपकी BMI कह रही है कि आपका 60 इज आइडियल वेट, अब वो 60 आइडियल वेट जिसको पता चलता है तो हम हर दूसरे दिन स्केल पे खड़े होते हैं तो हम कहते हैं यार मेरा वेट है। अब विदाउट इवन रियलाइजिंग कि आपका फैट कितना है बॉडी में, आपके मिनरल्स, क्योंकि जब हम चेक करते हैं तो हम हर चीज़ चेक करते हैं ऐसे। दूसरी बात है कि आपका स्टेमिना कितना है, आपका कोलेस्ट्रॉल कितना है, आपकी स्ट्रेंथ कितनी है, उन चीज़ों को हम छोड़ देते हैं। हम कहते हैं ओ यार मेरा तो 60 आइडियल वेट था, मेरा इतना ही है। तो जो देखने वाले लोग हैं या जहाँ पे भी हम जाते हैं, आम रूटीन में भी हम, मेरे ख्याल से ट्रेनर्स कहीं बैठते हैं तो वी ट्राई टू डू दैट। और फिर एक आई थिंक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, क्योंकि मैं जहाँ पे गई, बल्कि 2 शादियों पे मैं गई, कुछ खवातीन बैठी हुई थी एंड दे वर जस्ट लुकिंग एट मी, ठीक है ना, तो हम क्योंकि सारे अपने पुराने PTV के लोग हम बैठे हुए थे, तो वो कहने लगी, देखती रही तो कहती हैं आप लोग मतलब शोज पे आते थे? मैंने कहा जी आते थे। कहती है मैं देख रही थी काफी देर से कि आप क्या खाते हैं। अच्छा, उसने नहीं बताया कि वो हमें जानती है या पहचान गई है, उसने कहा कि मैं देखूं ये टीवी पे जो कहते हैं ये वाकई में वही खाते हैं। तो वाकई इट बिकम्स अ रिस्पॉन्सिबिलिटी। लेकिन ये कि हमारे पास थोड़ा सा ये कि एक डॉक्टर जिसको जो
ڈاکٹر جو کسی کو بتاتا ہے اس کے لیے بھی تھوڑی آسانی ہو جاتی ہے کہ وہ اس کو پتہ ہے کہ میں نے کیسے کیور کرنا ہے. تو ہمارے لیے بھی تھوڑی آسانی ہوتی ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے اپنی کیلریز کیسے مینٹین کرنی ہے. تو ایک تو آپ نے ورک آؤٹ چھوڑنا نہیں ہے. ٹھیک ہے. دوسری چیز یہ آتی ہے کہ جو آپ کی ڈائٹ ہے, ڈائٹ کی بھی سیم امپورٹنس ہے. بالکل. ہاں آپ ورک آؤٹ کم یا زیادہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. کیونکہ اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ میری ڈائٹ بالکل ٹھیک ہے, یعنی میں انف کیلریز لے رہی ہوں یا لے رہا ہوں, اور دوسری بات ہے کہ میں 6 دن ایکسرسائز نہیں کر سکتا یا نہیں کر سکتی, لیکن یہ کہ میں ہفتے میں 3 دن کروں گا, یو کین ڈو اٹ. لیکن وہ اس سچویشن میں آپ کر سکتے ہیں کہ آپ نے اپنا ویٹ یا اپنی باڈی کا جو اسٹیمنا ہے وہ مینٹین کیا ہوا ہے. تو آپ نے لائف ایزی اس طرح سے کرنی ہے کہ مثال کے طور پہ اگر میں نے 20 کلو لوز کرنا ہے, جو کہ مجھے یہ ہوگا کہ میرا 1 مہینے سے پہلے ختم ہو جائے ویٹ, بس جو میں نے گین شاید سالوں میں کیا ہوگا. دوسری چیز یہ آتی ہے ٹھیک ہے کہ آپ نے کریش ڈائٹنگ, کیونکہ ڈائٹ کا ورڈ ہی بڑا عجیب سا ہے. جب لوگوں کو آپ کہتے ہیں نا ڈائٹ کریں تو لوگوں کو سب سے پہلی چیز یہ سمجھ میں آتی ہے کہ یہ مجھے کہہ رہی ہے کہ میں فاقے کروں. ہاں, بھوکا. بالکل. ڈائٹ کا مطلب یہ ہے کہ آئی تھنک شاید ہم ٹرم بھی صرف ایک ہی یوز کر دیتے ہیں نا ڈائٹنگ, تو وہ اس لیے نہیں. اگر ہم ان کو یہ کہیں نا کہ آپ ہیلدی ڈائٹ لیں یا پراپر نیوٹریشن لیں یا ہیلدی نیوٹریشن لیں, تو شاید لوگوں کو تھوڑی دل کو تسلی ہوگی, صحیح اچھے سے سمجھ بھی لگ جائے, سمجھ بھی لگے گی. لیکن اب آئی تھنک ہم عام زبان میں نا ہمیشہ لوگوں کو کہتے ہیں آپ ڈائٹنگ کریں گے, تو وہ پھر لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ فاقے کا کہہ رہی ہے, تو وہ آپ کو کھانا پینا کم کھاتی ہوگی, بھوکا رہتی ہوگی, اس لیے یہ اتنی سلم فٹ ہے. نہیں, یہ ایسا نہیں ہے, ایسا بالکل نہیں. آپ نے سب سے پہلے جو ہے جو آئی تھنک آپ آرام سے انٹرنیٹ پہ لے سکتے ہیں PMI, کہ آپ کی ہائٹ, ویٹ اور ایج کے حساب سے آپ کتنی آپ کی ویٹ ہونا چاہیے. سیکنڈ آف آل ہے اس کو ہم کہتے ہیں BMR, وچ از یور بیسل میٹابولک ریٹ. کہ آپ کی ہائٹ, ویٹ اور ایج کے حساب سے اب آپ کی کتنی آپ کو کیلریز ریکوائرڈ ہیں. اس میں بھی وہ نیٹ ہی آپ کو کوئی پیسے نہیں لے گا وہ آپ سے, وہ آپ کو آپشن دیتا ہے کہ آپ کا لائف اسٹائل کیا ہے, سیڈنٹری لائف اسٹائل ہے یا ماڈریٹ ہے یا ایکٹیو ہے یا بہت ایکٹیو ہے. اچھا, اس میں یہ بھی تو ہوتا ہے نا کہ ہم ان چیزوں کے بارے میں پراپر اویئر نہیں ہوتے, اور ہمیں لگتا ہے کہ یہ جو محلے والی ٹوٹکیں دے رہی ہوتی ہیں کہ بھائی میں نے یہ گھر میں ٹوٹکا کیا تھا تو مجھے تو بڑا فرق پڑا ہے, میرے تو بڑا ویٹ میں نے کم کیا ہے, تو تم بھی یہ کرو اور تمہیں بھی بڑا فرق پڑے گا. اب بغیر باقی تمام تر چیزوں کی تصدیق کیے ہم یہ کام کرنا شروع کر دیتے ہیں. ڈائٹنگ کی جو ہم بات کر رہے ہیں, تو یہ بھی تو صحت کے لیے بڑے نقصان والا ایلیمنٹ ہے. نہیں, یہ بہت نقصان دہ ہے, کیونکہ یہ ہمیں بالکل نہیں کرنا چاہیے. جو کسی ایک پہ کوئی چیز ورک کر رہی ہے وہ ضروری نہیں آپ پہ ورک کرے. اس کا ریزن یہ ہے کہ دیکھیں مثال کے طور پہ ان کے جینز ڈفرینٹ ہے, یعنی ان کی باڈی ڈفرینٹ ہے, ان کا لائف اسٹائل ڈفرینٹ ہوگا, ان کے ہارمونس ڈفرینٹ ہوں گے, وہ ہر چیز نہیں آپ فالو کر سکتے. ٹھیک ہے. اچھا, اس کی مثال میں ایسے دیتی ہوں کہ اگر آپ کسی استاد سے ڈرائیونگ سیکھتے ہیں, اب آپ کا استاد جو ہے وہ ماہر ہے اس چیز میں, اور آپ کو ڈرائیونگ سکھا رہے, سکھائی اسی نے آپ کو, لیکن کیا آپ اس کی طرف ڈرائیو کریں گے؟ بالکل ڈرائیو نہیں کر سکتے. آپ اینڈ میں آ کے یہی کہیں گی, جیسے میں نے بھی جب کی تو میں نے یہی کہا, میں نے کہا مجھے میرے ذہن سے سمجھنے دو, مجھے خود کہیں ٹکرے مارنے دو, کیونکہ کچھ چیزیں نا آپ اپنے حساب سے انڈرسٹینڈنگ کے حساب سے کرتے ہیں, اپنے لحاظ سے کرتے ہیں. دیکھیں جو یعنی ٹوٹکے ہیں, جیسے آپ کے ویٹ کم کرنے کے, جیسے شروع میں ہوتا تھا ان مائی ینگ لائف, ٹھیک ہے نا, کہ وہ ایک تو کالی پتی کا کاوا, کالی پتی کا کاوا, کالی پتی کا کاوا اس کو بولتے تھے, مطلب جو ہم ٹی بیگ ڈالتے ہیں نا, تو اس کو ہم کڑاتے ہوتے تھے, اینڈ دین وی یوز ٹو یوز اٹ, اور وہ نہار منہ آپ نے لینا ہوتا تھا. ایک یہ تھا, اور ایک اور ہوتا ہے کہ آپ صبح نہار منہ جو ہے نا نیم گرم پانی میں لیمن ڈال کے پئیں. اچھا, ایک یہ ہو گیا, اور دوسرا وہ کہتے ہیں کہ آئی ڈونٹ نو دیر سو مینی, بہت سارے ایسے. پھر یہ جو اجوائن اور اس طرح کی کچھ سونف, پتہ نہیں, بالکل رات کو بھگو کے کچھ چیزیں رکھ دینی, پھر صبح ان کا پانی پینا, لائک. اچھا, اب اس سائنس کو سمجھنا ضروری ہے کہ ان چیزوں کا مقصد کیا ہے. ان چیزوں کا مقصد یہ ہے کہ آپ کا میٹابولزم کسی نہ کسی طریقے سے ایکٹیو ہو جائے, یعنی آپ کا ہاضمہ ٹھیک ہو جائے, کیونکہ اگر آپ کانسٹیپیٹڈ یا بلوٹڈ ہیں تو اوبیسلی آپ کیسے اپنا ویٹ لوز کریں گے. ٹھیک ہے. اس کا یہ ہوتا ہے کہ اب دیکھیں جو کافی صبح پی رہا ہے یا یہ بلیک کالی پتی کا کہوا پی رہا ہے, اگر تو آپ کو بہت زیادہ ایسیڈیٹی ہے یا آپ کو بلوٹنگ ہے, ٹھیک ہے, تو وہ آپ کے لیے نہیں ہے سوٹیبل, وہ ایکچولی اور کاز کرے گا آپ کو. ٹھیک ہے. اچھا, دوسرا یہ کہ یہ جو لیمن ڈال کے کرنا ہے, یہ نہیں کہ اٹس بیڈ, اٹس ویری افیکٹو, کیونکہ ہم گرین ٹی میں ڈال کے لیمن ہم لوگ کرتے ہیں ڈائجیشن کے لیے. لیکن اگر آپ کو گلے کا پرابلم ہے, کیونکہ لوگوں کو تھائرائڈ ہوتا ہے یا کچھ ایسی چیز ہے, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ پیٹ ٹھیک ہو گیا لیکن گلا خراب ہو گیا. ٹھیک ہے. تو یہ ہر چیز عمل کرنے سے پہلے آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ میرے لیے ہے یا نہیں ہے. اچھا, یہ ضروری ہے نا کہ ہم ڈاکٹر سے جان لیں, جائیں ایکسپرٹ کے پاس, ہم اپنا پراپر معائنہ کروا کے اس کے مطابق پلان لے لیں. اچھا بتائیں, روزانہ کی بنیاد پہ اگر ہم بات کریں
तो वॉक कितने टाइम तक करनी चाहिए? देखिए 10,000 स्टेप्स एवरी सिंगल डे इज रिकमेंडेड। ठीक, हर किसी को, सबको ठीक है। पहली चीज तो ये कि आपने 10,000 कदम उठाने हैं, चलना है भाई, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे खवातीन कहेंगी 10,000 कदम हम तो घर में काम करते करते हम पूरे कर लेती हैं। ठीक है, पूरे कर लेती हैं, फेयर इनफ, मैं उससे नहीं करी। अभी आपने सिर्फ वॉक की बात की है, अभी आपने फिटनेस की बात नहीं की, ठीक है। तो मैं एग्री करूंगी। मुझे जो कोई आके कहेगा कि मैं पूरे कर लेती हूँ तो मैं कहूंगी ठीक है, आपने वॉक की बात की। अब देखिए वॉक करने का ताल्लुक जो है ना आपके बॉडी स्ट्रक्चर के साथ नहीं है, आपके मसल के साथ नहीं है। ठीक है। अब मसल क्यों ज़रूरी है men or for women as well? उसका रीज़न ये है कि आफ्टर द एज ऑफ 25 यू स्टार्ट लूजिंग मसल मास, यानी आप मसल मास नेचुरली लूज करते हैं, ठीक है, बहुत थोड़ा थोड़ा करते हैं, हाँ, ठीक है। क्योंकि ये भी कई दफ़ा एक दो शोज़ में मैंने कहा है तो उन्होंने कहा जी 25 साल में बंदा जवान होता है, ठीक है, तो उन्होंने तो पहले ही कह दिया 25 साल, लाइक यू नो आप एक्चुअली ग्रूम करते हैं। आई एम नॉट सेइंग कि आप बूढ़े हो जाते हैं। मेरा कहने का मकसद है कि आपका एक प्रोसेस जो है ना, जैसे एक हर चीज़ को उरूज है तो फिर उसको जवाल है, ठीक है। तो वो तरीकाकार ये है कि आफ्टर द एज ऑफ 30 या 35 फिर जारी बात है वो मसल मास लूज होते होते आपका मेटाबॉलिज्म स्लो होता है। अच्छा। यानी आपका हाजमा एक 15 साल की बच्ची या बच्चे कि उस तरह नहीं रहता। जैसे हम एक मतलब आम जबान में कहते हैं ना कि बच्चे पत्थर भी खा लेते हैं तो हजम कर लेते हैं, क्योंकि देखिए बच्चों का एनर्जी लेवल इज कम्प्लीटली डिफरेंट ना, हमारा जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। हम कोई खाना खाएंगे तो हमें थोड़ी देर तक फील होता रहेगा कि हमने खाया। तो एक तो ये ज़रूरी है कि आप मसल मास जब आपकी बॉडी में होता है, विच इज़ जो होना चाहिए, रिकमेंडेड है, तो आपका मेटाबॉलिज्म तेज़ रहेगा तो आप फैट भी बर्न करेंगे, ठीक है। और दूसरी बात है कि रोज़मर्रा के कामों में भी आपको मसल मास की ज़रूरत है। जो चर्बी वाली बॉडी होती है या मोटापे वाली जिसको आप बॉडी कहते हैं, फैट वाली बॉडी, वो हमेशा वाइडर होगी। जो मस्कुलर बॉडी होती है वो हमेशा लीन बॉडी होती है और आप शेप में रहते हैं। डजेंट मैटर कि आपका वेट कितना है, लेकिन अगर आप एक गोल गोल मतलब फेस गोल है, आर्म्स गोल हैं, पेट गोल है, लेग्स गोल हैं, आप उसको प्रेफर करेंगे या आप एक ऐसी जो लीन बॉडी है। इट्स नॉट कि खवातीन को अक्सर ये होता है हमने डोले नहीं बनाने। मेरे बहुत सारे ऐसे एक्सपीरियंसेस रहे हैं बीइंग अ ट्रेनर। मैं ऐसे कुछ जिम्स के अंदर भी गई हूँ जहाँ पे उन्होंने कहा आप एरोबिक्स कराएं। तो मैंने उनसे ये सवाल किया कि एरोबिक्स क्या है, क्या कराऊं एरोबिक्स में, मतलब मुझे आप ये बताएं, बिकॉज आई एम सर्टिफाइड इन ग्रुप एक्सरसाइज। और मैंने कहा मैं 8 साल मुझसे बाहर रही, आई वाज वर्किंग विद वेरी रिनोन कंपनीज, मेरी सारी क्वालिफिकेशन बाहर की। मुझे प्लीज ये थोड़ा सा समझा दे कि एरोबिक्स क्या है। उसने कहा देखिए मतलब मकसद ये है कि एरोबिक्स है कि बस आप थोड़ी बहुत ना उनका हार्ट रेट आप करें। और हमने ज्यादा लड़कियों को, क्योंकि वेट शेट लड़कियां नहीं करती तो नहीं करना होता, ठीक है। अब वो थोड़ा सा मुझे भी फील होता है कि यार मैं भी तो लड़की हूँ ना, ठीक है, मतलब हाउ कम शी से दैट। आप मतलब आप मुझसे, मैं भी कितने अरसे से आप मुझे जानती हैं, आपको कब लगा है कि मेरे ये डोले बने हुए हैं, ये मतलब मेरा मुंह फूला हुआ है। मतलब कुछ चीज़ें ना बड़ी एक अजीब सी हैं और मैं नहीं है सही वो। मैं आपके प्रोग्राम में भी अगर कोई देख रहा होगा, जो बच्चियाँ या मेरी एज की बंदियाँ होंगी या मुझसे बड़ी होंगी, ठीक है, प्लीज आप इस चीज में से निकल जाएं। एरोबिक एक्सरसाइज नहीं होती है, एरोबिक एक्टिविटी होती है। ठीक हो गया। अच्छा, तो मेरा मजीद इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। ये कहना सेहत के हवाले से हम बात करें। नाज़रीन, एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद आपकी सेहत के हवाले से और बहुत सारी चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज हम बात करें आपकी सेहत के हवाले से, आपकी डाइट और इसके साथ साथ एक्सरसाइज कितने ज़रूरी है, कितनी वैल्यू है इसकी हमारी लाइफ में, और कैसे हम अपनी डाइट को बेहतर कर सकते हैं, और रोज़ाना हमें किस तरह की एक्सरसाइज करनी चाहिए, कितना टाइम एक्सरसाइज करनी चाहिए, ताकि ये जो एक सुस्ती का एलिमेंट या फिर ये मोटापे का हम शिकार हो जाते हैं, डिफरेंट बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं, उससे एटलीस्ट खुद को हम महफूज रख सकें। इसी पे बात करें। तमीना हमारे साथ हैं। तमीना, जो लोग डिफरेंट डिजीज़ में मुब्तला हैं, जैसे अगर कुछ कॉमन बीमारियों की बात की जाए, ब्लड प्रेशर है, शुगर है, या दिल के अमराज की इस तरह की कुछ बीमारियाँ हैं, तो इनको कंट्रोल करने के लिए रोज़ाना किस तरह की एक्सरसाइज या वॉक की बात करें तो वो कितने टाइम तक करनी? अच्छा, जैसे कॉमन बीमारियों में डायबिटीज़ है, ठीक है, वेरी कॉमन है। डायबिटीज़ के बंदे को हम रिकमेंड करते हैं, हर यंगस्टर्स में भी है, बड़े लोगों में भी है, डिपेंडिंग आपकी स्टेज पे हैं, क्योंकि कुछ लोग जो डायबिटिक पेशेंट है वो इंसुलिन इंजेक्ट करते हैं, कुछ जस्ट टैबलेट्स पे गुजारा करते हैं, और कुछ वैसे ही कंट्रोल करते हैं। तो एक्सरसाइज बहुत अच्छी है, क्योंकि मेन चीज़ है कि आपने इंसुलिन कम करनी है, यानी बैलेंस करनी है। तो जब आप एक्सरसाइज करते हैं तो आप कैलोरीज बर्न करते हैं। स्पेशली जो लोग जो कार्ब्स खाते हैं, क्योंकि आपको कार्ब्स मना हो जाते हैं ना हर तरीके के, मतलब रोटी, चावल, कोई मीठा, ये वो इस तरह की चीज़ें,
تو وہ میں ہمیشہ ریکمینڈ کرتی ہوں, ٹھیک ہے نا, کہ جب آپ نے کاربز والی وہ کوانٹٹی کم کرنی ہے تو آپ ایکسرسائز کریں گے تو اٹ ول ہیلپ یو, ٹھیک ہے, وہ آپ کو لیول کر دے گا. ہائپرٹینسو جو پیشنٹس ہیں, اگر تو ان کی کوئی سرجری ہوئی ہوئی ہے ہارٹ کی, یا ویسے بھی مطلب ان کو تھوڑا سا پرابلم ہے دل کا, یا مطلب ارلی سٹیجز پہ کچھ بھی, وہ بھی ایکسرسائز کر سکتے ہیں. ایک تو وہ واک سے اسٹارٹ کریں, یعنی اپنے ہارٹ کو, کیونکہ ہارٹ ایک مسل ہے نا, اس کو آپ نے اسٹرانگ کرنا ہے, ٹھیک ہے نا, تو واک سے اسٹارٹ کریں, ہلکی پھلکی, جم کے اندر یا جم سے باہر. اچھا, جیسے جیسے ان کو فیل ہونا کہ آپ مطلب جتنا میں چل رہا تھا یا چل رہی تھی اب مجھے بہتر لگ رہا ہے, پھر تھوڑی سی انٹینسٹی ایڈ کرتے جائیں, تو آپ کا ہارٹ بھی بہتر ہوتا جائے گا. اس کے علاوہ اگر آپ کو ہارمونل ایشوز ہیں, انفرٹیلٹی کے بہت ایشوز ہیں, بالکل ایسے, ٹھیک ہے, بچیوں میں ہارمونز کا اور یہ مسئلہ ہے, تو اگر آپ ایکسرسائز کریں, اور اسپیشلی جو میں ریکمینڈ کرتی ہوں کہ اگر آپ ہائی انٹینسٹی ورک آؤٹس کر رہے ہیں, جن کو ہم کہتے ہیں کمپاؤنڈ موومنٹس, یعنی ایک ٹائم میں 2-3 کاموں میں, تو آپ کے ہارمونز بھی بیلنس ہوں گے اور آپ کی فرٹیلٹی میں بھی اٹ ول ہیلپ یو. یہ میرا ذاتی مطلب یو نو میرے کلائنٹس میرے پاس آتے رہے, اٹ ریئلی ہیلپس دیم, کیونکہ ویٹ کا ایشو ہوتا ہے, تو ویٹ آپ بیلنس رکھیں. بیلنس سے مراد ہے کہ ایگزیکٹ نہ اس پوائنٹ پہ رکھیں, لیکن آپ نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ بھئی آپ کی باڈی میں جو ہے ایک واٹر کی انٹیک جیسے ہے, واٹر, منرلز, آپ کا تھوڑا بہت مطلب فیٹ یا کچھ بھی ہے, وہ ایک لیول پہ ہے. بالکل, کسی چیز کی بھی زیادتی ہوگی, یعنی اگر کوئی بھی چیز آپ کی باڈی میں زیادہ ضرورت سے زیادہ ہے تو وہ پھر مسئلہ ہوگا, جیسے نمک لوگ کھاتے ہیں, ٹھیک ہے, تو اس لیے میں یہ کہہ رہی ہوں کہ ڈائبٹیز بہت کامن ہے, ہارٹ کے مسئلے بہت کامن ہیں, ہارٹ اٹیک آپ دیکھ لیں از ویری کامن. اور ہارٹ اٹیک سے میں کہوں گی جو لوگ ایون ایکسرسائز کرتے بھی ہوں گے, جب آپ سپلیمنٹس یوز کرتے ہیں تو بی ویری کیئرفل. کوئی بھی سپلیمنٹس آپ 6 مہینے سے زیادہ نہیں کرتے, دین یو ہیو ٹو ہیو اے بریک. اور کسی بھی قسم کا فیٹ برنر لینے سے پہلے یا کسی بھی قسم کی کوئی میڈیسن لینے سے پہلے آپ نے ڈاکٹر سے ضرور کنسلٹ کرنا ہے, لازمن, خود ڈاکٹر نہ بنے, خود ڈاکٹر نہیں بنے, تو پھر وہ آپ کے لیے آسانی ہے کہ یہ کم سے کم جو ہے نا آپ اپنا کولیسٹرول بہتر رکھتے ہیں. اگر آپ اسموکنگ کرتے ہیں, اگر آپ بہت زیادہ, آج کل مین ایشو ہے جی, اسموکنگ دیکھ لیں اور آپ کیفین بھی دیکھ لیں. اگر آپ کافی ڈرنکر بہت زیادہ ہیں, چائے ڈرنکر بہت زیادہ ہیں, کچھ لوگ وہ شاید اس کو کہتے ہیں گٹکا یا کچھ یہ اس طرح کی چیزیں بھی وہ کھاتے ہیں, کسی بھی چیز کی زیادتی جو ہے نا آپ کی باڈی میں وہ پھر اچھا نقصان دہ ہے. اور اچھا کئی دفعہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ دیکھو نا یہ 60 سال کے ہیں میرے چاچا, یہ تو ابھی تک زندہ ہیں, تو پچھلے 40 سال سے سگریٹ پی رہے ہیں, 25 سال سے سگریٹ پی رہے ہیں, کوئی ایسا کوئی فرق نہیں پڑا. یہ ایک ایسی ڈیبیٹ ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ ڈیبیٹ نہیں کر سکتے کہ اللہ تعالیٰ سب کے چاچا ماما سب کو زندگی دے, ٹھیک ہے نا, لیکن یہ کئی دفعہ ہم نے یہ بھی ایکسپیرینس کیا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ دیکھیں وہ کر رہے ہیں, سو آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ آپ کوئٹ ہی کر دیں, بالکل اچھی بات ہے, لیکن کچھ نہ کچھ اچھی چیز آپ نے ساتھ, ایک بری چیز کے ساتھ 4 اچھی چیزیں تو لے کے چل سکتے ہیں نا, کہ اگر آپ میٹھائی کھا رہے ہیں, آپ کا سویٹ ٹوتھ ہے, ٹھیک ہے نا, تو پھر تھوڑی ایکسرسائز 15 منٹ زیادہ کر لیں, تو پلے ود دیٹ وٹ آئی بلیو, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ یو نو پراپر ڈائٹ لینا, پراپر ایکسرسائز کرنا, ہماری لائف بزی ہے, ہم بچوں کے ساتھ بزی ہوتے ہیں, ہم ورکنگ ہیں, کوئی بھی نہیں کر سکتا, لیکن جو میری ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ جسٹ ٹیل دیم دا ٹرکس, ٹھیک ہے, وہ ٹرکس کیا ہیں, میں آپ کو ڈائٹ پلان دے سکتی ہوں, میں آپ کو ایک پرفیکٹ ورک آؤٹ پلان بھی دے سکتی ہوں کہ یہ 1 مہینے میں آپ اتنا لوز کر لیں, آئی کین گیو اٹ ٹو یو, آئی کین گیو اٹ ٹو اینی بڈی, لیکن میرا مقصد یہ ہے کہ وہ 1 مہینے میں آپ نے لوز کر بھی لیا, لیکن کتنے دن تک لوز رہے گا, کب تک, کیونکہ آپ نے چھوڑ دینا ہے. اب میرا مقصد یہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, کہ آپ کو ایسی چیز بتاؤں کہ جو آپ کے ساتھ لائف ٹائم رہے, بالکل, نہ کہ کچھ ٹائم کے لیے ہو, کچھ ٹائم کے لیے نہیں ہو. کیونکہ دیکھیں نا, اگر میں اپنے بزنس پوائنٹ آف ویو سے دیکھوں کہ جی میں ان کی ٹرینر ہوں, میں ان سے 20-30-40 ہزار روپیہ لوں گی, وہ مجھے دیں گے بھی تو میں ساری زندگی ان کے ساتھ نہیں رہوں گی, کیونکہ میں نے تو ہر جگہ وہی نہیں نا کام کرنا, بیکاز آپ رومنگ ہیئر اینڈ دیئر, ٹھیک ہے. میرا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کل کو آپ کا کوئی بھی کلائنٹ یا اسٹوڈنٹ ہے, وہ کبھی آپ کو اچھے لفظوں میں یاد کرے کہ یار وہ میرا ٹرینر تھا, اس نے مجھے ایکسرسائز بتائی کہ یہ ایکسرسائز کس چیز کے لیے ہے. چونکہ جب ہم صحت کی بات کرتے ہیں تو صحت کے لیے ایسی چیزیں ہونی چاہیے جو کہ لانگ ٹرم آپ کے ساتھ چلے, نہ کہ کچھ ٹائم کے لیے, کچھ منتھ کے لیے آپ کو فائدہ دے, اس کے بعد پھر آپ کی وہی روٹین شروع ہو جائے. کچھ لوگ جو ہے وہ ایکسرسائز کرتے ہیں موٹاپا کم کرنے کے لیے, اس کو کنٹرول کرنے کے لیے, تو کیا جاگنگ کی اگر میں اسپیسیفک بات کروں یا پھر ہارڈ ایکسرسائز جو لوگ کرتے ہیں, تو اس سے موٹاپا کنٹرول ہو سکتا ہے؟ کتنی عمر تک کے لوگوں کو ہارڈ ایکسرسائز یا پھر جاگنگ کرنی چاہیے؟ دیکھیں عمر کا تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں, کیونکہ اگر آپ ساری زندگی کرتے رہے ہیں تو آپ کو آگے بھی مسئلہ نہیں ہوگا, ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ کوئی ابھی ایسے ہیں جنہوں نے ابھی اسٹارٹ کیا ہے, ایج ڈزنٹ میٹر, اٹس جسٹ اباؤٹ دا اسٹیمنا, ٹھیک ہے.
تو اگر آپ یعنی ینگ ایج میں ہیں, مطلب اگر آپ 15-20 سال کے ہیں, 25 سال کے ہیں, تو اوبیسلی آپ کی انرجی, آپ کی وہ چیز ڈفرینٹ ہوگی, تو آپ اسٹرینس ایکسرسائز بھی کر سکتے ہیں, ہارڈ ایکسرسائز بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ کوئی ایسے شخص ہیں جو کہ 40 یا 45 سال کی عمر کے بعد سوچ رہے ہیں, یا انہوں نے ڈاکٹر نے ریکمینڈ کیا, یا ان کو خود فیل ہوا ہے کہ نہیں آئی ہیو ٹو لک آفٹر مائی سیلف, آئی ہیو ٹو بی نائس اینڈ ایوری تھنگ, تو پھر آپ بالکل اے سے اسٹارٹ کریں, سلولی اینڈ گریجولی اسٹارٹ کریں. ایون اگر آپ کو جم میں یہ جا کے فیل بھی ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے نہیں میں کر سکتا ہوں یا میں کر سکتی ہوں, لیکن پھر بھی اگر آپ سلو اینڈ گریجولی لے کے چلیں گے تو آپ انجری سے بچیں گے, اور آپ کا اسٹیمنا بھی بہتر ہے. اور ہمیشہ یہ ہے کہ ایک پروگرام لے کے چلیں, رینڈملی جم میں نہ چلے جائیں. تو آپ اگر تو جاگنگ کر رہے ہیں, جاگنگ از ریئلی گڈ, ٹھیک ہے, وہ کسی بھی عمر کا شخص جو ہے وہ اپارٹ فرام دا جینڈر وہ کر سکتے ہیں, لیکن اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ ایک تو پراپر آپ کے پاس جاگنگ ٹریک ہونا چاہیے, شوز ہونے چاہیے, پراپر اٹائر ہونا چاہیے, اور دوسری چیز یہ ہے کہ اگر آپ کے شن کے مسل, یہ فرنٹ کا جو ہم کیفز کا مسل ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں شنز, تو اگر آپ کی فارم بھی ٹھیک نہیں ہے اور اگر آپ کی باڈی میں اسٹرینتھ نہیں ہے تو ایکسٹریملی پین ہوتی ہے, تو آپ انجرڈ ہو جائیں گے. دوسرا کئی دفعہ جو لوگ کہتے ہیں کہ بھئی جاگنگ از انف, جاگنگ از انف, کیونکہ جاگنگ کے اندر بھی جو ہے نا آپ فیٹ برن کر رہے ہوتے ہیں, آپ ویٹ لوز کرتے ہیں, لیکن آپ مسل نہیں گین کرتے جاگنگ کے اندر, کیونکہ جاگنگ از اے کارڈیو ویسکولر ایکسرسائز. تو اگر آپ نے تھوڑا بہت مطلب کرنا ہے, آپ ویٹس بے شک نہ اٹھائیں, کیونکہ لائکنگ پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے, کچھ لوگ نہیں پسند کرتے جمس میں جانا. تو آئی ووڈ ریکمینڈ کہ اگر آپ جاگنگ کر رہے ہیں یا واک کر رہے ہیں تو آپ ساتھ میں باڈی ویٹ ایکسرسائزز, اسکواٹس, پش اپ, اس طرح کی چیزیں, چلتے پھرتے کہیں بریک لی اور آپ نے کر لی, تو پھر آپ کے دونوں مسئلے حل ہو جائیں گے. نہیں تو پھر ہوگا یہ کہ آپ کی ویٹ تو آپ کا کم ہو گیا, ٹھیک ہے, آپ لین بھی ہو گئے, لیکن آپ کی وہ اسٹرینتھ نہیں آئے گی which we need for the muscular strength. اگر ہم بات کریں 50-60 ایئرس کے جو افراد ہیں, تو ان کو کس طرح کی ایکسرسائز کرنی چاہیے؟ میں ویسے ریکمینڈ کروں گی 50-60, ایک تو یوگا, اسٹارٹ ود یوگا از دا بیسٹ, ٹھیک ہے. اگر ان کو لگتا ہے کہ وہ یوگا نہیں کر سکتے, یا مطلب ساری باتیں ہمارے جو, خیر میں 50-60 والوں کو بزرگ نہیں کہوں گے, I feel really bad, they are not بزرگ, ٹھیک ہے, مطلب میں کہہ سکتی ہوں کہ میچور, آپ پریشان نہ ہو, ہم انہیں بزرگ نہیں کہتے. نہیں, مجھے تھوڑا سا اور لگتا ہے ان کو 50-60 میں جا کے کہنے کا, لیکن یہ ہے کہ اگر تو آپ 50-60 ہیں, آپ نے کبھی ورک آؤٹ نہیں کیا, تو I would recommend you کہ آپ یوگا سے اسٹارٹ کریں, اسٹریچنگ سے اسٹارٹ کریں. آپ اسٹریچ بینڈز لے لیں, ریزسٹنس بینڈ جن کو ہم کہتے ہیں, بہت چیپ ہے, کوئی اتنے مہنگے نہیں ہیں, آپ کرسی پہ بیٹھے بیٹھے کر سکتے ہیں, آپ لیٹے لیٹے ایکسرسائز کر سکتے ہیں, لیکن اس سے اسٹارٹ کریں. اور پھر یوگا میں بھی ویریشنز ہیں. یوگا کے بعد اگر آپ کو لگتا ہے کہ نہیں میں تھوڑی بہت واک کرنا چاہتا ہوں, وہ واک بھی کر سکتے ہیں, برسک واک بھی کر سکتے ہیں, اسٹیمنا بن چکا ہوتا ہے ہمارا, اسٹیمنا بھی وہ مطلب کر سکتے ہیں, تو ساری چیزیں وہ کر سکتے ہیں. لیکن اگر تو پاسبل ہو تو کسی کے ساتھ کریں, اکیلے نہیں کریں, میں ریکمینڈ نہیں کروں گی. لیکن اگر ان کو لگتا ہے کہ بھئی کوئی نہیں ہے, آپ بچے بزی ہیں جی, ہم کہیں جا نہیں سکتے, تو پھر کوشش یہ کریں کہ جو بھی چیز دیکھ رہے ہیں تو وہ پھکیوں دوائیوں والی بات نہ ہو کہ جو بھی دیکھا وہ کر لیا, تو پھر کریمپس پڑ جاتے ہیں, انجریز کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. تو ادروائز دے کین ڈو چیئر یوگا, دے کین ڈو لائنگ یوگا, ٹھیک ہے نا. پھر اس میں کھڑے کھڑے اسٹینڈنگ, دیر آر مینی پوزز جو کہ وہ اس کے ساتھ کر سکتے ہیں, تو اٹ ول بی بیسٹ فار دیم. ٹھیک, کسی بھی قسم کی ایکسرسائز یا یوگا کا آپ نے ذکر کیا, اس میں تمام تر ایج کا اگر میں بات کروں, تو ایک بہترین ٹائم کون سا ہے یوگا یا پھر کسی بھی قسم کی ایکسرسائز کے لیے؟ بیسٹ ٹائم تو صبح کا ٹائم ہے, مارننگ, کیونکہ صبح کے ٹائم پہ آپ فریش ہوتے ہیں. اب وہ جس دن کی ٹینشنیں آپ نے لینی ہوتی ہیں وہ تو دن میں آتی ہیں نا, کیونکہ گھر سے آپ باہر نکلے تو ٹینشنیں آپ کے ساتھ ہوتی ہیں. تو میں ریکمینڈ یہی کرتی ہوں کہ آپ صبح کم سے کم اس ٹینشن سے فری ہو جائیں, کیونکہ آپ باڈی ریلیکس ہوتی ہے, آپ نیند لے کے اٹھے ہوئے ہوتے ہیں. آپ اگر کوشش کریں تو آپ ناشتہ کیے بغیر کریں. اگر تو آپ فیٹ برن کرنا چاہتے ہیں تو دس از دا بیسٹ تھنگ, پھر آپ ناشتے کے بغیر کریں. پانی آپ ضرور پی سکتے ہیں, لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہ نہیں میرا اتنا اسٹیمنا نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, مجھے کچھ نہ کچھ لینا ہے, آپ 1 یا 2 کھجور لے لیں, ٹھیک ہے, کیونکہ کھجور میں سارے نیوٹرینٹس ہیں. لیکن اس کھجور کو کھانے کے ساتھ ہی ٹریڈ مل پہ نہیں چڑھ جانا آپ نے, ٹھیک ہے. تھوڑا سا آپ نے پھر بریک لینی ہے, 10-15 منٹ 20 منٹ ڈیپینڈنگ, کیونکہ طاقت ہے اس میں. پھر آپ اپنا ورک آؤٹ کریں. ورک آؤٹ آپ کی مرضی, آپ 30 منٹس کریں, 20 منٹس کریں, 40 منٹس کریں. اگر آپ فنکشنل ٹریننگ کر رہے ہیں تو 20 منٹس to 30 منٹس از مور دین انف. پھر آپ ریلیکس ہیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ نہیں ہے کوئی ٹائم, پھر آپ شام کو کر لیں. دن میں بھی آپ کر سکتے ہیں, لیکن دن کا ایک ایسا ٹائم ہوتا ہے کہ آپ کیونکہ صبح بھی کھا چکے ہوتے ہیں اور رات کو بھی کھانے لگتے ہیں, تو تھوڑا سا
مجھے لگتا ہے کہ ہیوی یو فیل ڈیورنگ دا ڈے. گرمیوں میں تو بالکل ہی ہمت نہیں ہوتی دن کے ٹائم پہ, اور ونٹرز میں یہ ہوتا ہے کہ آئی ڈونٹ نو سم ہاؤ یو فیل سلیپی, تو ٹھنڈک محسوس ہو رہی ہوتی, تو یا تو آپ شام کو کر لیں یا صبح کر لیں, لیکن آپ کسی بھی ٹائم نہیں کر سکتے, تو پھر آپ کو جب ٹائم ملے آپ کریں, جب وقت ملے ایٹ لیسٹ اپنے آپ کو وقت ضرور دے لیں. ڈیورنگ ایکسرسائز پانی کا استعمال کر سکتے ہیں؟ بالکل بالکل. پانی یہ نہیں کہ گلاس بھر بھر کے پینا ہے, پانی سپ لینا ہوتا ہے, کیونکہ یہ بھی ایک بڑا ایک دم سے پیٹ بھر پانی نہیں پینا. نہیں, یہ بھی ایک مسکنسیپشن ہے, کیونکہ میں نے کافی ٹرینرز کو دیکھا, آپ تو آئی تھنک ماشاء اللہ سے سارے ہی سمجھتے ہیں کہ لوگ پانی نہیں پینے دیتے تھے. اچھا, کیونکہ گرمیوں میں تو آپ کی باڈی ویسے ہی ڈی ہائیڈریٹ ہوتی ہے, ایون ونٹرز کے اندر ہم پانی کم پیتے ہیں تو ایکچولی زیادہ برس ہو جاتے ہیں. آپ نے سپ پانی پینا ہوتا ہے. زیادہ پانی اس لیے, یہ بھی ریزن بتا دوں کہ زیادہ پانی اس لیے پی کے نہیں کرنا, اگر آپ جمپنگ جیکس کر رہے ہیں, جاگنگ کر رہے ہیں, رننگ کر رہے ہیں, تو یو ول فیل ہیوی. آپ بھاری فیل کریں, کیونکہ پانی کا ویٹ ہوتا ہے, آپ بھاری فیل کریں گے تو آپ کو وامٹ ہو جائے گی, کیونکہ میٹابولزم آپ کا فاسٹ ہوتا ہے, بلڈ سرکولیشن آپ کی بڑھ جاتی ہے. تو زیادہ پانی پئیں گے یا چائے پی کے ایکسرسائز کریں گے یا کچھ کریں گے تو پھر یو ول گیٹ وامٹ. اچھا, کچھ لوگ ایسے جو کہ اب دیکھیں ویٹ جب بھی آپ گین کر رہے ہیں تو وہ ایک دم سے نہیں ہوتا, ظاہر ہے کافی ٹائم اس کے پیچھے لگتا ہے, لیکن جو لوگ چاہتے ہیں کہ ود ان 15 days یا ود ان منتھ وہ اپنا ویٹ کم کریں, تو یہ ایک دم سے ویٹ کم کرنا صحت کے لیے کس قدر یہ نقصان دہ ہو سکتا ہے؟ یا صحت کے لیے تو نہیں ہے ٹھیک, اگر بیبی فیٹ ہے, وہ بیبی فیٹ جو آپ ٹریولنگ میں گین کرتے ہیں, مطلب ہوتا ہے نا کہ اچانک سے کوئی شادی آ گئی ہے, کیونکہ شادیوں کا بھی ہمارے میں کہہ رہے کہ بس ایک مہینے میں بھائی میری شادی ہے یا میں نے شادی پہ جانا ہے تو مجھے ویٹ کم کرنا ہے, وہ چلا جائے گا اگر آپ کا بیبی فیٹ ہے. کیونکہ اگر آپ 10-15 دن کے لیے ہالیڈے پہ گئے ہیں اور آپ کھاتے رہے, کیونکہ پھر آپ کہتے ہو اتنے پیسے خرچ کیے ہیں, تو یو نو 10 ہو کے وہ چلا جائے گا when you exercise. لیکن اگر یہ پہلے کا ہے ویٹ, کیونکہ ویٹ بھی آپ کا مطلب آپ کی جو فیٹ جس کو ہے نا, اس کو ہم کہتے ہیں کہ ڈفرنٹ ٹائپ آف فیٹ ہے آپ کا, ٹھیک ہے. ایک فیٹ ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں ڈھیٹ فیٹ ہے, وہ اتنا آسانی سے نہیں جاتا, اور وہ انٹرنل آرگنز میں ہوتا ہے. اچھا, ٹھیک ہے, اس ڈیپ, جیسے پیٹ کا آپ دیکھ لیں, کئی لوگوں کا ویٹ کم ہو جاتا ہے, باقی باڈی ٹھیک ہو جاتی ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ میرے پیٹ کا فیٹ نہیں جا رہا. یہ بات, یہ آپ کا ڈھیٹ والا فیٹ ہوتا ہے which takes time. ٹھیک ہے. دوسرا جو نارمل آپ کا بیبی فیٹ ہے کچھ بھی ہے, وہ فوراً آپ کا چلا جائے گا. وہ آپ 1-2 مہینے 3 مہینے, یعنی آپ آئی آلویز سے, ٹھیک ہے نا, کہ آپ تھوڑا سا ٹائم باڈی کو کم سے کم 3 مہینے آپ دیں, ٹھیک ہے. 3 مہینے کے بعد آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ کی پروگرس ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے, تو وہ یہ آپ نے بس ڈفرینشیٹ کرنا ہے. اچھا, آغاز میں آپ نے کہا تھا کہ ایکسرسائز جو ہے وہ 100% ہماری صحت کے لیے ضروری ہے. اگر کوئی شخص یا کوئی بھی اگر جو ہے وہ واک نہیں کرتا یا کسی قسم کی بھی ایکسرسائز اس کی لائف اسٹائل کا حصہ نہیں ہے, تو اس سے کیا مسائل پیدا ہو سکتے ہیں؟ سب سے پہلے تو آپ کی باڈی, دیکھیں آپ کا ویٹ آگے پیچھے جائے گا, زیادہ ویٹ بھی نہیں ہے تو آپ کو ہائپر ٹینشن ہو جائے گی, آپ کا کولیسٹرول لیول بڑھ جائے گا, ڈائبٹیز ٹائپ 1 اینڈ ٹائپ 2, کیونکہ اگر ٹائپ 1 چلو سیریس ہو جاتے, ٹائپ 2 کا تو ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ ہمیں ہے یا نہیں ہے. آئی تھنک اٹس ویری کامن. ٹائپ 2 ڈائبٹیز کا مطلب یہ ہے, ٹھیک ہے, کہ آپ کی باڈی جو ہے وہ انسولین ریزسٹنٹ ہو جاتی ہے. یعنی آپ کی باڈی میں جیسے کاربز ہیں, کاربز مینز لائک روٹی چاول, بریڈ ہو گئی, سبزیاں ہو گئی, یہ سارے کے سارے کاربز ہوتے ہیں. اگر آپ بہت زیادہ کاربز کنزیوم کر رہے ہیں تو بلڈ اسٹریم میں بہت زیادہ شوگر ہو جاتی ہے. تو جو لیور بیسکلی آپ کی باڈی میں سے فیٹ کو برن کر رہا تھا, جس کا کام ہی کلینز کرنا ہے, وہ ریکمینڈ نہیں کرتا دین یو گیٹ اے واٹر ریٹینشن, وہ آپ کی باڈی میں اسٹور کرتا جائے گا, جو کہ آپ کو پتہ نہیں چلے گا, اور جب پتہ چلتا ہے بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے. دوسری سب سے بڑی چیز جو میں آئی تھنک 2 چیزیں ہیں جو میں فیل کرتی ہوں اور ایکسپیرینس بھی کرتی ہوں. اچھا, یہ 2 چیزیں جو ہیں کون سی ہیں, اس پہ بات کرتے ہیں, بریک لینی ہے. بریک کے بعد ہم تہمینہ سے پوچھتے ہیں کہ ایسی کون سی 2 چیزیں ہیں جو ہمارے لیے خطرناک ہوتی ہیں یا جس پہ وہ سوچتی ہیں کہ یہ ایسا ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے, یہ ہم ان سے جانیں گے, لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج ہم بات کریں آپ کی صحت کے حوالے سے, آپ کا جو ڈائٹ پلان ہے اور ساتھ ساتھ ایکسرسائز ہمارے لیے کتنے ضروری ہے, کیونکہ بہت ہی بیزی ہم نے خود کو کر لیا ہے اور ایسا لائف اسٹائل اڈاپٹ کر لیا ہے جو کہ یقیناً کہیں نہ کہیں ہماری صحت کو نقصان دے رہا ہے. اور جب آپ کی صحت اچھی نہیں ہوگی, آپ ہیلدی نہیں ہوں گے, ایکٹیو نہیں ہوں گے, آپ ڈفرینٹ قسم کے اسٹریس میں اپنے آپ کو مبتلا رکھیں گے اور اس اسٹریس سے نکلنے کی کوئی آپ کو راہ نہیں ملے گی, تو یقیناً پوری زندگی ڈسٹرب ہو سکتی ہے, جو کہ ہم بالکل نہیں چاہیں گے. تو کیسے ڈائٹ اور ایکسرسائز کو ہم اپنی لائف اسٹائل میں شامل کریں تاکہ زندگی جو ہے وہ خوبصورتی کے ساتھ ہم بسر کر سکیں, اسی پہ بات کریں. تہمینہ ہمارے ساتھ ہیں.
तमीना, ब्रेक पे जाने से पहले कोई 2 चीज़ें आप हमें बताने वाली थी, क्योंकि मैंने पूछा था कि अगर हम वॉक एक्सरसाइज नहीं करते तो इससे क्या मसाइल आ सकते हैं, वो बात मुकम्मल कर लीजिए। 2 चीज़ें जो मैं कहना चाह रही थी, ठीक है, कि ये आपकी बॉडी के अलावा आपकी पर्सनालिटी से भी रिलेटेड है। एक तो ये होता है कि जैसे आपने शुरू में प्रोग्राम में कहा था कि एक्सरसाइज हैप्पी हार्मोन्स जनरेट करती है, ठीक है। आप जो आजकल की सोसाइटी में स्ट्रेस का लेवल चल रहा है, वो स्ट्रेस का लेवल किसी भी चीज़ से रिलेटेड हो, बिल्कुल, ठीक है, हाँ, एक्सरसाइज हेल्प्स यू टू ओवरकम दैट। क्योंकि इट्स नॉट कि आई एम अ ट्रेनर, ठीक है ना, लेकिन एक एज अ नॉर्मल बंदा जो एक्सरसाइज कर रहा है, ठीक है, आप फील करते हैं, क्योंकि जब आप एक्सरसाइज करते हैं तो आपके सारे माइंड ने सारा काम करना है। इट हेल्प्स यू, ठीक है, टू ओवरकम एवरीथिंग। अच्छा, ये बात वाकई है तमीना, सो आपकी बात कट कर रही हूँ, क्योंकि इंसान है, प्रॉब्लम्स हो सकती है, ये चीज़ मैंने भी खुद रियलाइज़ की है, एक्सपीरियंस किया हुआ है कि लाइफ में प्रॉब्लम, स्ट्रेस, टेंशन चलती हैं, तो मैंने प्रॉपर वॉक करना शुरू किया डेली आधा घंटा, तो लिटरली कि मैं इतना फ्रेश फील करती थी कि वो जो टेंशन दिमाग में सवार होती है वो बिल्कुल ख़त्म होती है, कम होती दिखाई देती थी। नहीं, आपके अंदर बड़ा पेशेंस आता है। देखिए, एक्सरसाइज इज़ ऑल अबाउट पेशेंस। क्योंकि अगर आप देखिए, आप जिम के अंदर जाते हैं, आप एक ऐसे काम खुद से कर रहे हैं कि जिसमें आपको पसीना भी आएगा, आपको दर्द भी होगा, जाहिर, और आपको थकावट भी होगा। ये वाहिद एक ऐसी चीज़ है कि आप खुद से जाके पैसे देंगे, आप एक्चुअली ये खरीदते हैं, ठीक है। मतलब इसलिए मुझे लगता है कि एक ऐसी चीज़, और आई थिंक उसी की वजह से मुझे हमेशा ये लगता है कि जब लोग चीटिंग करते हैं तो मैं कहती हूँ उस वक्त को आप याद कर लिया करें कि अगर आपने 500 कैलोरीज बर्न की, लेट से 1 घंटे में, जिस 1 घंटे में आपकी दबा के क्लास हुई, ठीक है, मतलब बिल्कुल बंदा मर जाता है उस टाइम पे, तो वो आपने 5 मिनट भी नहीं लगाए, एंड देन यू ईटन, ठीक है। इसलिए ज़रूरी ये है कि एक तो आपका आप पॉजिटिव होंगे, बॉडी पॉजिटिव, मैं सिंपल वर्ड्स में कहूँगी, ठीक है। दूसरी चीज़ ये होती है कि एक्सरसाइज जब आप करते हो तो एक्सरसाइज आपको डिसिप्लिन करती है, बिल्कुल ऐसे, ठीक है। डिसिप्लिन से ये मुराद है कि एक फोकस, एक डिसिप्लिन आपकी लाइफ में पैदा होता है, आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है, ठीक है, जो कि जनरली आप, मेरे ख्याल से अबाउट फ्रॉम द मोटे पतले, ठीक है ना, जो भी एक चीज़ है, ठीक है ना, लेकिन एक आप खुद से फील करेंगे कि आपकी बॉडी में वो चेंजेस आए हैं, ठीक है, तो इट विल टीच यू डिसिप्लिन, इट विल टीच यू पेशेंस, बिल्कुल, इट विल गिव यू अ फोकस, और आप बड़े बेहतर तरीके के साथ जो है ना अपनी ज़िंदगी के काम करेंगे भी, जो कि इफेक्टिव और एफिशिएंट होंगे, और दूसरी चीज़ ये है कि आप उनको ओवरकम भी करेंगे। अच्छा तमीना, मुझे लगता है जैसे अब देखें टाइम वही है, लेकिन हमने रूटीन ऐसी सेट कर दी कि हमें लगता है कि अपने लिए जो एक्सरसाइज का एक आधा पौना घंटा 20 मिनट वो हम नहीं निकाल पा रहे होते, तो इसको हम क्या ये शॉर्ट अल्फाज में कह सकते हैं कि अपने आप को हम वैल्यू नहीं दे रहे? It's called self-worth. Me time is very important. ठीक है, मी टाइम का मतलब ये है कि वो कुछ भी हो सकता है, इट्स नॉट नेसेसरीली कि आपने एक्सरसाइज की है, लेकिन हमारे पास सबके लिए टाइम है, अपने लिए टाइम, अपने लिए वक्त नहीं है, बिल्कुल ऐसे। देखिए, अब मैं एक एग्जांपल देती हूँ कि आई एम फ्रेंड्स विद यू, अब मैं मैविश की फ्रेंड हूँ, ठीक है, तो ऑब्वियसली मैविश की भी कुछ जिम्मेदारी मेरे पे है, बिकॉज आई हैव टू रिस्पेक्ट हर, आई हैव टू टेक केयर ऑफ हर एंड एवरीथिंग। अच्छा, होता ही है कि आपके जब इश्यूज आपस में क्रिएट होते हैं ना, तो बहुत सारे आपके रोजमर्रा के काम होते हैं आपके, बिल्कुल, आप उन चीज़ों के बारे में सोचते भी नहीं है, क्योंकि किसी भी प्रॉब्लम का हल निकालने से पहले उसको सोचे तो सही ना कि प्रॉब्लम है क्या, ठीक है, समझने की कोशिश तो करें ना। हमारी कोशिश ये होती है कि हम परफेक्ट हों हर चीज़ में, हम घरदारी में भी परफेक्ट हों, हम एज अ वर्किंग मदर या कुछ भी उसमें भी परफेक्ट हों, हम अपनी फैमिली के साथ भी परफेक्ट हों, और फिर जब कोई कुछ ना कुछ हमें कहता रहता है तो हम अपने पे लाते हैं कि यार मेरा इसका मतलब है कि मेरे में ही कोई प्रॉब्लम है, ठीक है, जो मैंने आपको कहा, और आपको पता भी नहीं होता, ठीक है, कि वो आपकी पर्सनालिटी पे क्या इम्पैक्ट कर रहा होता है, ठीक है। इसलिए मी टाइम का मतलब ये होता है कि आप पूरे 24 घंटों में से आप आधा घंटा या 10 मिनट आप अपने लिए निकालें, द प्रेफरेबल, ठीक है, कि कोई भी बंदा जो अपने लिए आधा घंटा 24 घंटों में से नहीं निकाल सकता और वो कहता है कि आई लुक आफ्टर एवरी सिंगल पर्सन, मेरे ख्याल से उसकी जिंदगी बेकार है, क्योंकि अल्लाह ताला ने भी आपसे सवाल करना है आपकी अपनी जान के लिए। वो मुझसे ये नहीं पूछेगा कि मैंने अपने बेटे के क्या किया, उसने मुझसे पूछना है कि मैंने तुम्हें आंखें दी, मैंने तुम्हें जिस्म दिया, मैंने तुम्हें जान दी, तुमने इसका क्या लुक आफ्टर किया है। फिर वही बात है कि आपका सुन्नत का तरीका है कि आप खाना मियां रवि से खाएं, ठीक है, आप टाइम से सोएं, टाइम से उठें। हमारा मसला ये है कि हमारे लिए एक लाइफ स्टाइल है, ठीक है, कि मैंने 2-3 बजे तक जागना है, बिल्कुल, मैंने लोगों को मैसेजेस करना है, चैट करनी है, जब दुनिया के काम करने हैं तो उस टाइम पे मैंने उठना है, आई कांट वेक अप एट लाइक 7 o'clock, सॉरी टू से, ये चीज है, बिल्कुल ये गलत चीज है।
میرے خیال سے اچھا یہ لوگ کہتے ہیں, اکثر مجھ سے بھی سوال ہوتا ہے کہ بھئی میں تو 10 بجے کے قریب میں تو سو جاتی, اتنی جلدی آپ سو جاتی ہیں؟ مطلب ایک بڑے حیرت سے یہ ایک سوال پوچھا جاتا ہے. دیکھیں میں آپ کی اس بات سے کرتی ہوں کہ مجھے کوئی ٹیکسٹ کرے, ویسے تو مجھے پسند نہیں, بینگ اے وومن آپ کو ویسے بھی اچھا نہیں لگتا کہ کوئی بندہ آپ کو 8-9 بجے ٹیکسٹ کرے, ٹھیک ہے, ایک آفیشیل ٹائم نہیں ہے, آفیشیل ٹائم ہے, لیکن فور انسٹنس اگر کوئی بھی بندہ میرا فرینڈ ہے یا کچھ بھی ہے سوائے میرے امی ابو کے, اگر مجھے کوئی بندہ 9-10 بجے میسج بھی کرے آئی ڈونٹ لائک اٹ, بالکل مجھے پسند ہونا بھی نہیں چاہیے, کیونکہ فیملی ٹائم ہے وہ. جی دیکھیں مقصد یہ آتا ہے کہ آپ نے اپنا سسٹم خود بنانا ہے. ہر چیز جو میں نے آپ کو ڈسپلن کی بات کی ہے, یو ہیو ٹو ڈسپلن, وہ ایک چیز سے سٹارٹ ہوتی ہے اینڈ دین گریجولی بڑھتی ہے. بالکل ایسے آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ میرے کام کرنے کا ٹائم کیا ہے, میرے سونے کا ٹائم کیا ہے, نہ کہ لوگوں کو خوش کرنا, لوگوں کو نہیں کرنا. دیکھیں آپ کال سینٹر میں لوگ جابس کرتے ہیں, بہت سارے لوگ جابس کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا, اب ظاہری بات ہے ان کی تو باڈی کلاک ڈفرینٹ ہو گئی, بالکل ان کو شروع میں رات کو کام کرنا ہے, دن میں انہوں نے سونا ہے, لیکن چلے وہ ان کی باڈی کلاک ڈفرینٹ ہو گئی ہے, اس کو پتہ چل گیا کہ رات میرے لیے دن ہے اور دن میرے لیے رات ہے, تو وہ ان کا ریگولر کام ہے, تو آئی ڈونٹ بلیم دیم, ٹھیک ہے. لیکن اگر میں آج 12 بجے سوئی ہوں, کل 2 بجے سوئی ہوں, پرسوں سوئی نہیں ہوں اور اس کے بعد میں دن میں سوئی ہوں, ٹھیک ہے, تو پھر آپ کی باڈی ڈسٹرب ہوتی ہے, سرکل ڈسٹرب ہوگا. اس کے بعد پھر آپ یہ کہتے ہیں کہ میری آئی سائٹ ویک ہو رہی ہے, مجھے سٹریس ہو رہا ہے, مجھے انسومنیا ہو رہا ہے, اور عجیب سا جی دیکھیں اس کا طریقہ کار ہے کہ یہ کوئی اچھا لائف سٹائل نہیں ہے, بالکل نہیں ہے, یہ کوئی اسٹیٹس سمبل بھی نہیں ہے. اگر کوئی کہتا ہے تو بے شک کہتا رہے, لیکن آئی ڈونٹ اگری ود اٹ. آپ نے اپنی صحت کا, اپنی روٹین کو آپ نے مد نظر رکھنا ہے, نہ کہ لوگوں کو خوش کرنا. آپ دن میں انجوائے کریں, آپ صبح پلیز اٹھیں, ٹھیک ہے, صبح اٹھیں اور رات کو ٹائم سے سو جائیں. کیا اچھی بات ہو اگر آپ فجر کے ٹائم اٹھ جائیں, نماز پڑھ کے ایکسرسائز کر لیں. کھانا لوگ نہیں کھاتے, یو نو دیٹس دی لاسٹ تھنگ. اچھا یہ چیز ہے, اب میں چونکہ ڈائٹ پہ ہی آ رہی ہوں, ہمارا آخری سیگمنٹ ہے تو میں ڈائٹ کی طرف ہی آ رہی ہوں. یہ جو ہم مارننگ میں ہم ناشتہ خاص کر ہم کہتے ہیں کہ نہیں ہمارا دل نہیں چاہتا, اسپیشلی یہ جو کام کرنے والے لوگ ہیں آفس کے لیے جب نکلتے ہیں تو صبح صبح دل نہیں کر رہا ہوتا ناشتہ کرنے کو, تو میں لنچ ہی کر لیتی ہوں. تو یہ ناشتہ صبح کا چھوڑ دینا, یہ اس کا ذرا بتائیں. اب دیکھیں جس بندے نے آفس جانا ہے وہ بستر سے نکل کے تو آفس نہیں نہ جاتا, ظاہر تھوڑا وقت تو لگتا ہے چینج تیار ہونا, اور ہم خواتین کو تو 1 گھنٹہ آفس کی تیاری میں لگ جاتا ہے, ٹھیک ہے, تو آئی ویک اپ ریئلی ارلی, ٹھیک ہے. ناشتہ یو ہیو ٹو ہیو اٹ, کیونکہ اگر آپ رات کے 12 بجے سوئے ہیں یا 2 بجے سوئے ہیں اور آپ صبح 6 بجے بھی اٹھے ہیں, لیکن آپ نے کھانا کچھ پہلے ہی کھایا ہوگا, ظاہری بات ہے, ٹھیک ہے. آپ کو کھانا ضروری ہے, وہ آپ تھوڑا کھائیں یا زیادہ کھائیں, لیکن صبح کا بریکفاسٹ نہیں. جیسے کہتے ہیں نا کہ صبح کا بریکفاسٹ آپ نے بادشاہوں کی طرح, دن کا کھانا جو ہے نا وہ آپ نارمل جیسے بھی مطلب وہ میڈیوکر ٹائپ کا کھا لیں, اور رات کو بھکاریوں کی طرح کھائیں. ہم تو رات کو پیٹ بھر کھاتے ہیں, کیونکہ رات کو دیکھیں آپ نے سو جانا ہوتا ہے. اگر آپ نہیں بھی سوئے ہیں تو ہم جنرلی کوئی کام تو نہیں کر رہے ہوتے, ہم ٹی وی دیکھ رہے ہوں گے, آپس میں فیملی کے ساتھ بیٹھے ہوں گے, کوئی ایسی ایکٹیویٹی نہیں ہوتی ہے. تو اس وجہ سے یہ کہتے ہیں کہ رات کو آپ تھوڑا کم کھانا کھائیں, صبح کیونکہ آپ نے پورا دن گزارنا ہے تو آپ کی باڈی یوٹیلائز کرے گی, آپ کا مائنڈ, آپ کے آرگنز یوٹیلائز کریں گے. دن میں بھی یو نیڈ اٹ, کیونکہ آپ نے شام تک چلنا ہے آگے. شام کو آپ بے شک تھوڑا کھائیں, لیکن آپ الٹا چلتے ہیں, صبح کا ناشتہ اسکپ نہیں کرنا. اوکے, دا فرسٹ تھنگ as soon as you wake up, بھی ہو جائے آپ نے صبح کا ناشتہ لازماً کرنا ہے. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ میرے پاس بالکل ٹائم نہیں ہے, میں بہت ہی دنیا کا مطلب بزی ترین آدمی ہوں, ٹھیک ہے, تو رات کو بنا کے رکھ لیں, کیونکہ رات کو جو بیٹھ کے آپ نے تھوڑی اسکرولنگ کرنی ہے نا انٹرنیٹ پہ, اتنی دیر میں آپ انڈے بوائل کر سکتے ہیں, اتنی دیر میں آپ کوئی فرق نہیں پڑتا, صبح تک وہ بالکل باسی نہیں ہوگا. لیکن اگین وہی بات ہے کہ اگر آپ اپنی جان کا خیال چاہتے ہیں تو آپ کو کرنا پڑے گا, اور اگر نہیں کرتے ہیں تو پھر ہم بھی کچھ نہیں کہتے, ہم کہتے ہیں اس کو خود پرواہ نہیں ہے. جو خود سے محبت نہیں کرے اسے کہنے سے بھی فرق نہیں پڑے گا. یو ہیو ٹو گیو پرائرٹی, کیونکہ بینگ اے وومن, بینگ اے مدر, بینگ اے وائف, میں یہ کہہ رہی ہوں میرے بچے کی صحت میرے لیے امپورٹنٹ ہے, میرے میاں کی صحت بھی میرے لیے امپورٹنٹ ہے, ٹھیک ہے. تو میں کئی دفعہ میں فیل کرتی ہوں کہ میں کوئی چیز نہیں کھاتی تو میرا بیٹا بھی نہیں کھا رہا ہوتا, تو پھر مجھے ہوتا ہے کہ یار اگر میری ہیبٹس خراب ہوں گی تو پھر یہ کہے گا ماما آپ نے تو کبھی کبھار آئی کمپیٹ ود ہم, یہ دیکھو میں نے گلاس فنش کر دیا, ایون آئی ڈونٹ لائک اٹ, لیکن پھر میں ہوتا ہے کہ میرے میاں نے, انہوں نے کام کرنا ہے, تو پھر آپ نے ایک اسکیجول گھر کا بنانا ہے, آپ نے اپنے ساتھ, پھر آپ دوسروں کا خیال رکھنا بھی ضروری ہے. اور یقین کریں کہ بچے بڑوں کو کاپی کرتے ہیں, بالکل کرتے ہیں. آپ جو چیز نہیں کھاتے ہیں, ٹھیک ہے نا, بچے بھی وہ چیز نہیں کھاتے ہیں, اور ان کے لیے تو اس ایکسٹریملی امپورٹنٹ, ٹھیک ہے, کہ وہ اس ٹائم پہ کھائیں کیونکہ ساری زندگی ان کو یہی کھانا لگے گا. بالکل. بچوں کے اگر ناشتے کی بات کروں تو کیا چیز زیادہ اچھی ہے کہ بچوں کو ہم ناشتے میں کیا کھلائیں؟
बच्चों को आप सीरियल दें, दूध के साथ दें आप उन्हें, बच्चों को आप एग्स दें किसी भी फॉर्म में दें, ऑमलेट दें, फ्राई एग दें, जो भी है जिस तरह से भी आप उनको टोस्ट दे सकते हैं, चीज़ उनको मस्त दें। जो माँ बाप कहते हैं हमारे बच्चों की हाइट नहीं बढ़ती, जितने भी माँ बाप कह रहे होंगे अगर हाइट बढ़ानी है तो बच्चों को डेयरी प्रोडक्ट्स दें। डेयरी प्रोडक्ट्स आपकी चीज़ होगी, वो चीज़ नहीं जो हम गली मोहल्ले में खाते हैं, चीज़ जो प्रॉपर आपकी चीज़ है। आप बच्चों को योगर्ट दें, अभी विंटर है तो अभी ऑब्वियसली आप ज़रा नहीं वो कर सकते हैं, लेकिन आप उनको वैसे योगर्ट दें या स्मूदी बना के दें, उनको आप शेक वगैरह बना के दें। जितना जंक फूड है, ठीक है, जंक फूड बच्चे छोड़ नहीं सकते, मुझे पता है नहीं छोड़ सकते, लेकिन ये कि आप कोशिश करें कि ज़्यादा ना फिर दें। मतलब होता है ना कि जैसे हम बच्चों को अक्सर वीकेंड पे लेके जाते तो आप बच्चों को कहें कि बेटा हम जब जाएंगे ना संडे को या सैटरडे को तो मैं आपको लेके दूंगी, ठीक है। बाकी कोशिश करें कि उनको मीट दें, ठीक है, फिश दें, उनको मीट दें, उनको दालें दें, उनको सब्जियां दें, किसी भी फॉर्म में दें, जिस फॉर्म में वो खा सकते हैं। सही, ज्यादा बच्चे आपको लगे जिस फॉर्म में ये पसंद करें खा लेंगे, या ठीक है। तो ये सिर्फ आपने कहना, आप उनको पराठा दें, आप उनको देसी घी मस्ट खिलाएं प्लीज, और उनको दूध भी लाजमी। मैं तो आज भी देसी घी का पराठा खाती हूँ। देसी घी का पराठा ना खाएं कोई मसला नहीं, लेकिन देसी घी की चूरी बना लें, ठीक है। आप अगर नई चूरी भी बनानी है, ठीक है ना, तो आप देसी घी ऊपर रख दें, और अगर वो भी नहीं कर सकते हैं तो सालन जब आपका बन जाए तो उसके ऊपर थोड़ा देसी घी डाल दें। और ये मैं सबको कहूँगी जिनको थोड़ा सा हाजमे का मसला है, बड़े बुजुर्ग छोटे जितने भी हैं, अगर आपको थोड़ा कॉन्स्टिपेशन का हाजमे का मसला है, ठीक है ना, तो आप देसी घी यूज करें, थोड़ी अपनी आंतों को चिकनाई दें, यू विल फील बेटर। जाहिर बात है जब हम ड्राई चीज़ें खाएंगे, अच्छी वो एक हेल्दी डाइट नहीं होगी तो फिर ये इश्यूज तो आएंगे। ओवरऑल अगर देखें तो हमारे लोग ये प्रॉपर डाइट, उनकी एक जो हम बैलेंस डाइट मतवाज़न ग़िज़ा की बात करते हैं उसको फॉलो नहीं करते, तो कैसे इस चीज़ की तरफ हम दोबारा आएँ? क्योंकि जब हमारा दिल करता है, जब जिस चीज़ की क्रेविंग होती है हम वो खाना शुरू कर देते हैं, लेकिन एक टाइम, एक हमारी बॉडी की जो नीड है उसको हम प्रॉपर पूरा नहीं कर पा रहे होते। क्रेविंग क्या रोके? कोई इतनी बड़ी बात नहीं है कि आपका बिरयानी खाने का दिल कर रहा है, निहानी खाने का दिल कर रहा है, आखिर हम इंसान हैं, अब हमने खाना तो है ही है। मैं बिल्कुल नहीं कहूँगी कि ना खाएं, ठीक है, डेली ना खाएं, ठीक, हफ्ते में 1-2 दफ़ा ज़रूर खाएं। 2 तरीक़ों से उसको वो कर सकते हैं। एक, अगर आज आपने बिरयानी या निहारी या आपको शादी है या कोई दावत है, ठीक है, तो कोशिश करें कि बाकी दिन का जो आपका मील है वो कैलोरीज कम कंज्यूम करें। सही, डाइट नहीं करनी और फाका भी नहीं करना, पूरा दिन भूखे रहते हैं कि रात को खाना है तो पेट में जितनी जगह उतनी जगह है, थोड़ा खा लें, वो रात की जो कैलोरीज है, ठीक है, तो पोर्शन कंट्रोल कर लें आप। दूसरा ये है कि आप क्रेविंग्स रखें भी नहीं। अच्छा। जितनी आप क्रेविंग्स रखते हैं उतना आपका माइंड आपको कहता है कि मैंने यही खाना है। जैसे आप देखें, हम जो चीज नहीं खाते, हमें बुखार होता है या हम बीमार होते हैं तो डॉक्टर हमें कहते हैं ये नहीं खाना, तो हमारा दिल ही वही कर रहा होता है, क्योंकि ये वेरी ट्रू, ये साइकोलॉजिकल चीजें हैं। आपने अपने माइंड के साथ भी थोड़ा सा गेम करनी होती है, ठीक है, लेकिन वही मैंने अगेन बात की है कि आपसे ज्यादा आपको कोई नहीं जानता। मतलब मुझे पता है कि मेरी माइंड की क्या रिक्वायरमेंट है, ठीक है, तो यू हैव टू प्ले विद योर माइंड, तो खाएं, कोई मसला नहीं, लेकिन प्लीज इतना ना खाएं कि हर वक्त ना खाएं। बिल्कुल। अच्छा, आजकल मूली, गाजर, गोभी, पालक का सीजन है, तो ये हमारी सेहत के लिए कितना मुफीद है? सब्जियां तो ऑब्वियसली जितनी ग्रीन वेजिटेबल्स हैं, आप सलाद खाएं, खीरा तो वैसे भी 0 कैलोरीज है क्योंकि जस्ट वाटर, ठीक है, मूली भी आप खा सकते हैं, रात के टाइम पे थोड़ी अवॉइड आप कर सकते हैं, लेकिन आप खाएं। और अगर आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा मतलब जो है ना, मतलब हर चीज़ नहीं खाई जा रही है, तो सैलड बना लें आप। अच्छा, सैलड की भी इतनी अच्छी रेसिपीज़ हैं, वैसे तो ड्रेसिंग्स बनी भी मिल जाती हैं बाहर, लेकिन अगर आपने हेल्दी सारा करना है और आप चाहते हैं खुद बना लें, तो ऑलिव ऑयल थोड़ा सा लेके उसमें आप गार्लिक डालें, यानी लहसुन डाल के उसके अंदर आप नमक और काली मिर्च डाल के उसको थोड़ा सा फेंट लें, उसके ऊपर डाल दें, एंड यकीन करें एक्सट्रीमली टेस्टी, एंड जस्ट ऐड लिटिल बिट लेमन। ज़बरदस्त। कोई ऐसा डाइट प्लान प्रॉपर जो हमारे लिए हेल्दी हो, क्योंकि पानी की आपने बात की कि आजकल विंटर है तो हम बहुत कम इस्तेमाल करते हैं, चाय कॉफ़ी का इस्तेमाल करिए, कोल्ड ड्रिंक का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, तो ये मसाइल पैदा कर सकते हैं। कोल्ड ड्रिंक तो देखिए, सबसे पहली चीज़ जो मैं बार बार कहती हूँ कि कोल्ड ड्रिंक आपकी बॉडी में से कैल्शियम ख़त्म कर देती है, ठीक है, स्पेशली फॉर द किड्स, ठीक है, इसलिए आपने उसको तो बिल्कुल निकाल दें आप, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम दैट कि वो हेल्दी नहीं है, ये कोई भी चीज़ है, आप फिर वही बात है कि कभी कभार जैसे आप चीट मील करते हैं तो आप ले सकते हैं, ठीक है, लेकिन कोशिश करें कि आप अवॉइड करें, रूटीन में नहीं, रूटीन में। और वैसे भी ये पिछले दिनों में एक बड़ी कंपनी भी आई थी, उस पर तो ये रिसर्च भी हुई है, ठीक है, कि इट्स कॉजिंग कैंसर। ओह यस जी, ये मतलब ये मैं नहीं कह रही, ये कंपनी कह रही है, और अभी उनके काफ़ी शेयर्स भी गिरे हैं, पीपल कैन गो टू द इंटरनेट। दूसरा ये है कि आप
فاسٹ فوڈ اگر کھا بھی رہے ہیں ٹھیک ہے تو صرف آپ نے تھوڑا سا جج کرنا ہوتا ہے. دیکھیں جیسے ہم گھر پہ بھی کھانا بناتے ہیں تو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم کیا کھا سکتے ہیں, تو آپ اس میں بھی چوائسیز لے سکتے ہیں کہ آپ نے کیا کھانا ہے. اور سب سے بڑی چیز یہ آتی ہے کہ جتنا بھی فوڈ ہے آپ کا, ٹھیک ہے, فوڈ میں سے اگر آپ ڈائٹ کی طرف جا رہے ہیں کہ میں نے کیا کھانا ہے, تو پروٹین, اب آپ نے پروٹین کتنی لینی ہے یہ بھی لوگوں کو پتہ نہیں ہے. 1 کلو گرام کو 2 گرام پروٹین چاہیے ہوتی ہے. مطلب اگر میرا 60 کلو ویٹ ہے تو مجھے 120 گرام پروٹین چاہیے ڈیلی بیسس پہ. ڈیلی, صحیح, سمپل یہ فارمولا ہے آپ کا. آپ کی جتنا مرضی ویٹ ہے نا, آپ نے بس یہ دیکھ لینا ہے کہ 1 کلو گرام میں 2 گرام جو ہے نا آپ کو پروٹین چاہیے. اب وہ پروٹین بھی آپ کو چاہیے, آپ نے کاربز بھی کھانے ہیں, ٹھیک ہے, اور آپ نے فیٹ بھی لینا ہے. فار انسٹنس اگر آپ یو ٹرائنگ ٹو لوز ویٹ, تو جو ہم پرسنٹیج رکھتے ہیں وہ ہم کہتے ہیں 60% آپ کے جو ہے نا 50 to 60% آپ کی ہوگی پروٹین, اس کے بعد آپ کر لیں 25 to 30% کاربز اینڈ the rest آپ کا فیٹ ہو جاتا ہے. اچھا, فیٹ کیونکہ آپ آئل سے بھی لیتے ہیں, گھی سے بھی لیتے ہیں, اس کے علاوہ اگر آپ ایگ یولک لے رہے ہیں تو تھوڑا بہت فیٹ ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو آپ افورڈ کر سکتے ہیں. ہم ناٹ گونا سے کہ بھئی آپ باہر سے کوئی وہ کریں. اگر آپ اولیو آئل نہیں بھی لے رہے ہیں تو ڈزنٹ ریلی میٹر, آپ نارمل جو کوکنگ آئل ہوتا ہے وہ آپ لے سکتے ہیں. اب پروٹین کن کن چیزوں سے ملنی ہے. اب صبح کا ناشتہ سے آپ سٹارٹ کریں گے, ٹھیک ہے, تو آپ ٹوسٹ لے سکتے ہیں, آپ روٹی لے سکتے ہیں, آپ دلیا لے سکتے ہیں, جو کا دلیا ہو, کوئی بھی دلیا ہو, آپ تھوڑا سا دودھ کی لے سکتے ہیں. وہ پروٹین بھی آپ کی ہو جائے گی اور اس میں کاربز بھی آپ کے ہو جائیں گے. اس کے بعد دوپہر میں آپ نے جو کھانا کھانا ہے, ٹھیک ہے نا, تو اگر آپ روٹی کھا رہے ہیں فور انسٹنس, تو روٹی کے ساتھ اب آپ کے پاس چکن ہے یا میٹ ہے یا فش ہے یا کالے چنے ہیں جیسے, یا دال ہے کوئی, ٹھیک ہے, تو آپ نے کوانٹٹی, اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اگر آپ نے تھوڑی روٹی کھائی ہے تو دال کی کوانٹٹی زیادہ کر دیں. صحیح, کیونکہ پروٹین پھر آپ کے لیے ضروری بھی ہے اور اس کے علاوہ وہ آپ کو زیادہ دیر تک فل رکھتی ہے. اچھا, اور کچھ بھی نہیں ہے تو انڈے کی سفیدی پروٹین ہے, ٹھیک ہے. اب آپ کے پاس اور کوئی پروٹین نہیں, کچھ سمجھ نہیں آ رہا تو وہ آپ رکھ لیں. دہی آپ کا پروٹین ہے, دودھ آپ کا پروٹین ہے, ٹھیک ہے. تو اس طرح کی چیزیں آپ نے اپنی آئی تھنک جیب کے حساب سے آپ نے دیکھنا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ ہر کسی نے اپنا بجٹ دیکھنا ہوتا ہے. اور پھر ہم کئی دفعہ یہ سوچتے ہیں کہ یار اب میں اپنے لیے کیا کروں, میرے اور بھی گھر والے بندے ہیں, اور بھی بہت سارے مسائل ہیں, بہت ساری میں نے پوری کرنی ہے, which is practical, ٹھیک ہے نا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ جو ہمارے گھر کے لوگ ہیں ان کو بھی یہی چاہیے, لیکن صرف یہ چیز ہے کہ سب کی ضرورت ہے. تو ہاں, وہ 1 کلو مرغی 5 لوگوں کو یا 6 لوگوں کو پوری نہیں آئے گی. تو وہی میں نے آپ کو کہا ہے کہ آپ اس میں دال ایڈ کر لیں, چنے ایڈ کر لیں, ٹھیک ہے, دہی ایڈ کر لیں. دہی نارمل جو دہی ہے, ویسے تو دہی بھی کوئی سستا نہیں ہے, لیکن آپ پلین دہی, آپ دوسرا کمپنیوں والا نہ لیں, لیکن آپ پلین دہی, تو کچھ نہ کچھ پروٹین کی, کھلا دہی جو ملتا ہے, کھلا دہی. ہاں. اور پھر دوسری چیز یہ آتی ہے, ٹھیک ہے, کہ اگر آپ گھر پہ کچھ چیزیں بنا سکتے ہیں. میں نے کئی لوگوں کو دیکھا ہے جو گھر پہ دیسی گھی بناتی ہیں, گھر پہ مکھن بناتی ہیں. ہمارے گھر میں آج بھی وہی گھر میں ہی بنتا ہے. جی, تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ کچھ چیزیں ہیں جو اگر ہم سمجھیں اپنی صحت کو یا کچھ ان کو مینج کرنے کی کوشش کریں تو ہم گھر میں کر سکتے ہیں. سمپل کھانا ہے, جو آپ کے گھر میں کھانا بنتا ہے کھانا وہی ہے. صرف یہ ہے, میرا نہیں خیال کہ روز کوئی گھر میں بریانیاں بناتا ہے. نو, بالکل, I don't think so. فش کا مسئلہ تو دیکھیں, اب فش از ہیلدی, لیکن اگر آپ فرائی کر کے اس کے اوپر بریڈ کرمس لگا کے کریں گے تو دیکھیں اس کے اندر کتنا زیادہ آئل چلا جاتا ہے, پھر وہ ہیلدی تو نہ رہے. بالکل, جو اس کے فائدے ہیں وہ پھر ختم ہو جائیں. کوشش کریں کہ آپ اس کو اسٹیم کریں یا گرل کریں, ٹھیک ہے, یا سالن میں آپ بنا رہے ہیں, کوشش کریں اس کو اتنا زیادہ فرائی اور وہ چیزیں نہ کریں. صحیح. پیغام کیا دیں گے آپ ناظرین کو؟ پیغام بس میں یہی دوں گی, ٹھیک ہے, کہ آپ جہاں پہ بھی ہیں, جس جگہ پہ بھی ہیں, جو بھی آپ کام کر رہے ہیں, لیکن دیکھیں آپ اپنا خیال ضرور کریں, کیونکہ آپ اپنا خیال رکھیں گے تو آپ کی سراؤنڈنگ میں جو لوگ ہیں ان کا خیال رکھنے کے بھی قابل ہوں گے. اور پھر وہی بات آتی ہے کہ خود سے پیار کرنا کوئی بری بات نہیں ہے, خود سے پیار کریں گے تو باقی سب کے ساتھ پیار کریں گے. کیا بات ہے, بہت شکریہ تہمینہ, آپ نے وقت دیا. یقیناً ناظرین, اگر آپ خود سے محبت کرتے ہیں تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ دوسروں سے بھی محبت کریں گے. لیکن آپ کو اپنی ذات سے ہی جب محبت نہیں ہے, آپ اپنی شخصیت کا خیال نہیں رکھ رہے, تو آپ باقیوں کو کیسے سنبھالیں گے؟ ان کے ساتھ محبت کرنا, ان کی کیئر کرنا کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ اس لیے سب سے پہلے ضروری ہے می ٹائم. اپنے آپ کو وقت دیں, بہت زیادہ نہیں, گھنٹوں نہ دیں, چند منٹ, یعنی کہ 20 منٹ, آدھا گھنٹہ ایٹ لیسٹ اپنے لیے ضرور نکالیں. کیونکہ آپ کی صحت اچھی ہوگی, آپ ہر طرح کے اسٹریس ڈپریشن سے آپ دور ہوں گے, تو ہی
آپ اپنے کام، اپنی فیملی، اپنے باہر کے جو جتنے بھی کام ہیں، اوور آل جو بھی آپ کی زندگی کے معاملات ہیں، آپ بہترین طریقے سے اسے حل کر سکتے ہیں اور لے کر چل سکتے ہیں. تو یہ ضرور سوچئے گا کہ کیا آپ اپنی صحت کا خیال رکھ رہے ہیں. اگر نہیں تو آج سے ہی عہد کر لیں کہ جناب کچھ بھی ہو جائے می ٹائم تو ضروری ہے. آدھا گھنٹہ میں نے روزانہ اپنے آپ کو لازماً دینا ہے. تو دیکھیے گا یہ روٹین جب آپ اپنی شامل کر لیں گے، اس پہ چلنا شروع کر دیں گے، تو آہستہ آہستہ پریکٹس سے آپ کو یہ پھر مشکل نہیں لگے گی، زندگی آسان ہوتی چلی جائے گی. اسی پیغام کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.